रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। माशाअल्लाह तमाम मदनी चैनल के नाजरीन को बहुत बहुत ईद मुबारक हो। माशाअल्लाह हमारे साथ बड़े ही प्यारे मुबल्लिगीन जिनको आप देखना चाहते हैं, सुनना चाहते हैं, मौजूद भी हैं और मज़ीद भी तशरीफ़ लाएंगे। दावत इस्लामी के अहम तरीन ज़िम्मेदारान होंगे, बड़े प्यारे मदनी चैनल के मुबल्लिगीन होंगे। अल्लाह ने चाहा तो मुफ्ती साहब भी होंगे, अरकान शूरा में से भी कुछ हमें ज्वाइन करेंगे और सिलसिले का नाम है खुशबुए ईद। इंशाअल्लाह ईद की खुशबुएँ हम लूटेंगे, ईद की मुस्कुराहटें हमारे दरमियान होंगी। और आज के सिलसिले में मैं ये चाहूँगा कि मदनी चैनल के नाजरीन हमसे ज़्यादा बात करें और जो मुबल्लिगीन हमारे साथ हैं आप उनसे उनकी ज़ाती ज़िंदगी के बारे में, ईद वो कैसे बनाते हैं, आज कैसा दिन गुजरा, या मज़ीद कोई सवाल इनसे आप पर्सनल करना चाहें तो हमारी फ़ोन लाइन्स ओपन हैं। तकरीबन 3:30 बजे तक हम इस सिलसिले को लेकर हाजिर रहेंगे और 3:30 बजे के बाद एक और सिलसिला शुरू होगा जिसका नाम है ईद फूलों के साथ। वो कौन से फूल हैं और वो फूल कैसे दावत इस्लामी ने खिलाए, मुरझाने से बचाए, एक अलग दास्तान है, वो इंशाअल्लाह अगले प्रोग्राम में हम देखेंगे। तो इस वक्त हमारे साथ माशाअल्लाह मंच पे बहुत ही प्यारे हर दिल अजीज़ हमारे मदनी चैनल के मुबल्लिग भी हैं, बहुत शानदार नातख़्वां भी हैं, हाफिज़ अशफाक मदनी साहब हैं माशाअल्लाह, उनसे भी हम बात करेंगे। मोहसिन मदनी भाई अताए रहमान पूरा महीना हमें बहुत खूबसूरत इन्होंने सिलसिला दिया, मदनी चैनल की रौनक है और माशाअल्लाह बड़े मैंने इनको देखा करीब से कि बड़े एनर्जेटिक, यानी अपने प्रोग्राम के लिए बड़ी ज़बरदस्त तैयारी करते हैं। जो कि जब मुझे इनके प्रोग्राम में आना हुआ तो जो इनका पीछे से फीडबैक होता था, तैयारी होती थी, वो बहुत ज़्यादा मुझे खुद यूँ समझिए कि सीखने को मिला। और हमारे साथ वन एंड ओनली हमारे शफीक मदनी भाई, मुफ्ती शफीक साहब हमारे साथ हैं। इनकी बातें माशाल्लाह सहरी के बाद भी हम सुनते रहे, वक्तन फ़वक्तन ये मदनी चैनल पर और भी सिलसिलों में जलवागर होते रहे और जब भी गुफ्तगू करते हैं अल्हम्दुलिल्लाह ये वो बागो बहार शख्सियत हैं। बहुत सारी बातें आप जब सुनेंगे, क्योंकि आज हमने बड़ी सॉफ्ट गुफ्तगू इनसे करनी है कि इनके साथ बैठने वाला मैं समझता हूँ कभी बोर नहीं हो सकता। मेरी इस बात की तायद उम्मीद है असद मदनी भाई भी करेंगे। और असद मदनी भाई को आप ख्वाब आपने ईद के दिन कौन सा रात को देखा था, सुबह उठ के अगर कोई ख्वाब भी आप पूछना चाहें तो असद भाई भी हमारे दरमियान हैं। तो बड़ी दिलचस्प गुफ्तगू होने जा रही है जनाब। तो आइए हमारे गुफ्तगू का हम कंटिन्यू करते हैं, आगाज़ करते हैं। खुशबुए ईद हमारे सिलसिले का नाम है। अशफाक भाई को हमारे ज़हनी आजमाइश में बहुत बुलाने की कोशिश की गई, हमारी तरफ से भी और नाजरीन की तरफ से भी पूरा रमज़ान, लेकिन माशाल्लाह इनकी अपनी मसरूफियात। वैसे मैं आपको एक बात बताऊं नाजरीन, जो हाफिज़ कुरान हो और फिर उसको तरावी भी सुनानी हो तो उस पर एक अलग प्रेशर भी होता है, एक अलग वक्त भी उसे तैयारी के लिए देना पड़ता है। तो फिर भी पूरा रमज़ान, बल्कि शाबान से ही कंटिन्यू, जब से ये लॉकडाउन सिचुएशन हुई, अशफाक भाई सिलसिले कर रहे हैं। तो सबसे अशफाक भाई से ही शुरू करते हैं। अशफाक भाई सुनाइए, माशाल्लाह रमज़ान में आपने तरावियाँ कहाँ सुनाई और तरावी को हिफ्ज़ कुरान के ज़ाहिर दोहराई भी करनी पड़ी होगी, फिर रात को सिलसिला करना, ये सब मैनेज करना कैसा रहा? बहुत बहुत शुक्रिया। सबसे पहले तो सिर्फ शाबान में तैयारी नहीं होती है, बल्कि पूरा साल ही रहती है, रखना पड़ता और है। जो पूरा साल नहीं करता ना, उसके लिए शाबान में बहुत मुश्किल हो जाता है। सही फरमा रहे हैं। वो इतनी आसानी से नहीं कर सकता, बहुत प्रेशर भी फील करता होगा। प्रेशर बहुत ज़्यादा होता है। फिर भी वहाँ मुसल्ले पे जाके बहुत सारी विकटें गिर भी जाती हैं, वो परेशानी हो जाती है। तो ज़रूरी है पूरा साल आप दोहराते रहें। इसके बावजूद इतना प्रेशर होता है कि मैं बयान नहीं कर सकता, अल्फाज ही नहीं है वो प्रेशर कैसा होता है। हाफिज़ को मैं अपनी बात करता हूँ, हो सकता है कई ऐसे हों, 25-26 को मुफ्ती साहब लगता है कि अब रमज़ान शुरू है। 25-26 रमज़ान को यूँ लगता है। मेरी इफ्तारी भी बेचारा जो है ना सही से बिल्कुल अब्दुल्ला भाई हो रहा होता है, अब कोई फरमाइश करे ना, चलो अब ये बना दो, वरना तो बिल्कुल ध्यान खजूर हाथ में है और ध्यान तरावी में होता है। अल्लाह। अच्छा अभी नींद से उठे हैं, अच्छा तरावी आज 21वां पारा है, आज 22वां पारा है, और ऐसी टेंशन होती है। हालांकि मैं तो पूरा साल तकरीबन नमाज़ें पढ़ाने का ये जिम्मेदारी का भी एहसास है कि लोग माशाल्लाह तरावी पढ़ने आएंगे और फिर हमने सुनाना भी है। अच्छा इसमें मतलब आपने जो प्रेशर की बात की, वैसे जब मुबल्लिगीन हैं हम सिलसिला करने वाले हैं, जितने भी हो सकता है नाज़रीन कहते हो यार इनको सिलसिला करने में कोई टेंशन नहीं होती है, स्टार्ट लेते हैं और बस शुरू हो जाते हैं। ये ज़रूर है, हमारे आज सारे हम तकरीबन सिलसिले करते हैं कि सिलसिले से पहले थोड़ा सा प्रेशर ज़रूर होता है, शुरू के 5-7 मिनट भी होता है, लेकिन जब गाड़ी चल जाती है तो फिर हम रिलैक्स हो जाते हैं कि यार अब चलो हो गया। बयान में भी नॉर्मली पहले 5-7-10 मिनट जो है वो थोड़ा सा रहता है, उसके बाद जब बंदा, अच्छा मुबल्लिग जो पुराना होता है वो खुद भी समझ लेता है कि मैं ठीक जा रहा हूँ। अब नाज़रीन है मेरे साथ, मेरी भी ये अंडरस्टैंडिंग थी कि शायद हम ज़्यादा फील करते हैं, भले तैयारी हो भले कुछ भी हो, लेकिन एक प्रेशर होता है, अनसीन सा होता है। अच्छा वो किस चीज़ का होता है ये भी इतना नहीं समझ पड़ रही होती। लेकिन मीडिया की कुछ बड़ी पर्सनैलिटीज़ के इंटरव्यूज़ का इत्तेफाक हुआ, क्लिप देखा
تو وہ بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں 20-20 سال ہو گئے لیکن آج بھی ہم جب سٹارٹ کرتے ہیں تو وہی فیلنگز ہوتی ہیں. جی بعض اوقات فمبلز ہو جاتے ہیں اسٹارٹ. اشفاق بھائی سے کرنے جا رہا تھا کہ جیسے ہم لوگ ہیں یا مبلغین ہیں، بیان ہے یا سلسلہ ہے، تو ایسا نہیں ہوتا کہ 1-2-3 تراویح کے بعد سمجھے اب گاڑی ٹریک پہ آ گئی ہے، ایسا نہیں ہوتا. نہیں ایسا بلکہ یوں ہوتا ہے کہ اگر ایک رکوع بچا ہے اور آج کی تراویح میں 25 رکوع ہیں تو لگتا ہے 24 تو بہت آسان تھے، 25واں ہی سب سے مشکل ہے. اچھا. آپ جہاں کھڑے ہیں وہی ایک پریشر ہوتا ہے، وہی حالانکہ ہوتا ہے. نارملی کوئی غلطی نہیں آتی تھی، پریشر الحمدللہ کا اللہ عالم کا کرم ہوتا تھا. ہے. بعض اوقات حافظ صاحب سورہ اخلاص میں بھول گئے، بالکل ایسا ہو جاتا ہے، بھول گئے. اچھا وہ تو ایسا بھی ہوتا ہے. ریئر کیس ہے. سورہ فاتحہ. اچھا اب یہاں چلے مفتی صاحب، اچھا سورہ فاتحہ میں کیوں بھول ہوتی ہے؟ اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ دھیان آگے ہوتا ہے. آگے کیا یار وہ آگے شروع کہاں سے ہو رہا ہے، وہ پتہ چلا صراط الذین انعمت علیہم بھول گیا. اچھا یہ آگے کہاں سے پڑھنا ہے، یہ مجھے آج تک خیر ہم تو حافظ نہیں ہے اس لیے پتہ نہیں ہے، لیکن یہ واقعی ہمارے ساتھ تو معاملہ ہے کہ ہم تو کوشش کرتے ہیں وہ صورت پڑھیں جو کمپلیٹ ہو جائے پارے ایک رکعت میں. اب وہ خاص طور پہ کبھی سورہ ملک شروع کر دی تو یہ کیسے آپ ملاتے ہیں کہ پہلی رکعت میں جا چھوڑا، دوسری رکعت سے وہیں پکڑنا ہے؟ یہ اس کو بالکل دھیان میں لاسٹ ورڈز کو رکھنا پڑتا ہے. اچھا. کبیر پہ چھوڑا ہے. اچھا. ضلال کبیر، ضلال کبیر دو چل رہا ہوتا ہے. سجدے میں سبحان ربی الاعلیٰ پڑھتے کہ نہیں؟ یہ پڑھ رہے ہوتے ہیں. اس میں بھی وہی یاد بعض اوقات وہ لاشعوری طور پہ کھڑا ہوتا ہے نا وہ ورڈ کے، یہیں سے شروع کرنا ہے. کبھی یہ کبھی واقعی کمال ہے. بھول بھی جاتے ہیں تو ایک آدھ بار صرف تراویح کے نیام نمازوں میں بھی جی ایسے ہی رکوع پڑھنے ہیں، اب وہ کہاں چھوڑا تھا. بالکل شبینے وغیرہ میں جو اس کے علاوہ سورہ یاسین پڑھتے ہیں یا سورہ ملک پڑھتے ہیں تو واقعی ہوتا ہوگا کہ ان کو وہ لفظ لاسٹ یاد رکھنا ہوگا. کسی نے بڑا خوبصورت ایک آرٹیکل بھی لکھا تھا پچھلے دنوں کہ حافظ پہ کیا کیا پریشر ہوتے ہیں. اس نے پوری لسٹ لکھی تھی. حافظ ہی ہوگا کوئی کالم نہیں. وہ حافظ ہی ہوگا. ہو سکتا ہے کہ وہ نمازی تو ایسے ہی کہہ دیتے ہیں آج کیا وہ حافظ صاحب طبیعت ٹھیک نہیں تھی کیا، بیچارے کو تھوڑا 2-4 بار رک جائے تو. لیکن اس کو یہ بھی پریشر ہوتا ہے کہ مجھے پورا پڑھنا ہے، یہ بھی پریشر ہوتا ہے کہ 20 رکعتوں میں پڑھنا ہے. پتہ چلا وہ ایک پارا ہے 20 رکعتیں، اس نے 4 رکعتوں میں ہی پونا پارا پڑھ دیا. اب وہ پاؤ پارا بچا ہے 16 رکعتیں، اس کو مینج بھی کرنا ہوتا ہے. پھر اس کو ٹائم بھی دیکھنا ہوتا ہے کہ روزانہ 10 بجے ختم ہوتا ہے، آج 10:15 نہ ہو جائے. عبدالحبیب بھائی حفاظ اور تراویح کی اتنی حکایتیں ہیں کہ اگر کوئی لکھنا چاہے نا تو حفاظ کی حکایت پر ایک کتاب یعنی آپ کبھی حفاظ کے ساتھ بیٹھے، ابھی ہم پچھلے دنوں 2-3 دن پہلے تھے، 3-4 حافظ تھے ملنے آئے ہوئے تھے، ایسے میں نے چھیڑ دیا نا، میں نے کہا یار آپ کی تو بہت ساری حکایتیں ہوتی ہیں نا، تو کہنے لگا سد بھی ایسا ہی ہے. ابھی حفاظ ہوں 4-5 آپ سنیں، پھر ایسی ایسی حکایتیں ہوں گی پڑھنے کی، بھولنے کی، زیادہ پڑھنے کی. یہ بھی ایک دلچسپ سلسلہ ہے. یہ تو نیا آئیڈیا مل گیا ہمیں، اور اس میں حاجی امین ہونے چاہیے، حکایتیں ان کے پاس بھی بہت ساری ہوتی ہیں. چلیں ناظرین ہم آپ کی کالز بھی لیں گے، کالز ہمیں کرتے رہیے اور ہم کالز چاہیں گے یہ کہ آپ سے زیادہ بات کریں. مفتی صاحب ماشاءاللہ آپ ہمارے سلسلے میں بھی تشریف لاتے رہے، اور بھی سلسلے آپ نے رمضان میں کیے، کچھ اس کی تفصیل بھی بتائیں. آپ ایک مسجد کے خطیب و امام بھی ہیں، مسجد کی ذمہ داریاں میں دیکھتا تھا آپ سحری کے بالکل آخر میں تشریف لاتے تھے، 15-20 منٹ سلسلہ کیا، پھر فوراً آپ کو فجر کے لیے بھی پہنچنا ہوتا تھا. تو یہ پیک شیڈول کے ساتھ چلنا کیا پھر کچھ بیمار بھی آپ ہوئے، اللہ آپ کی صحت والی، عافیت والی، نیکیوں والی طویل زندگی بھی دے. پھر بچے بھی آج آئے ماشاءاللہ، مفتی صاحب کے بیٹے بھی ہیں ہمارے ساتھ، اور ایک بڑی بچوں میں مقبول شخصیت ہیں جو پلے بیک میں بہت مشہور ہیں. وہ کون ہیں؟ ایک دوبارہ ہم نے آپ کو ان کے اس تعارف کے ساتھ بھی ملایا، اس مدنی منع سے بھی آپ کو ملائیں گے، مگر پہلے مفتی صاحب سے جواب لیتے ہیں. جی میں سلسلہ تو صبح ذہنی آزمائش یہ تو 11 رمضان سے شروع ہوا تھا، اور اس ذہنی آزمائش تو پہلے سے شروع ہو گیا تھا. آزمائش کے بعد میری آزمائش جو شروع ہوئی تھی وہ 11 پہ شروع ہوئی تھی. یہ کیا بات ہے، میری آزمائش. مفتی میں نے کہا نا حضرت کے پاس جملوں کا وہ انتخاب ہے کہ آپ مسکراتے رہیں گے. جی اس کے بعد جو ہے وہ پھر ٹف شیڈول تھا، تو پھر اس شیڈول نے پھر مجھے لٹایا بھی کہ بھئی آپ کچھ آرام کریں آپ نا. تو لیکن ماشاءاللہ الحمدللہ میں جو ایک نیت تھی کہ یہاں سے فارغ ہو کے مسجد میں، تو ایک دن بھی جماعت سے میں لیٹ نہیں ہوا اللہ کا ماشاءاللہ. جا کے سنت بھی پڑھی، اور کیونکہ فجر کے بعد وہاں مسجد میں بھی درس حدیث کا سلسلہ. اچھا بھائی کہہ رہے ہیں تو فجر کے بعد بھی ایکٹیویٹی تھی ماشاءاللہ. تو وہ سلسلہ پھر اسی کے ساتھ چلتا رہا. باقی ایک ریکارڈڈ سلسلہ تھا میرا، حکم خدا بزبان مصطفیٰ. ٹھیک ہے. قرآن پاک کی وہ آیات مبارکہ جن کا کل سے آغاز ہوا ہے. تو وہ مولانا حسن رضا صاحب کا ہاں مجھے بھی وہ شعر یاد آ رہا تھا. کل کہہ کر اپنی بات، چلے نعت خواں بھائی بھی ہمارے ساتھ ہے، اگر یہ شعر یاد ہو، کل کہہ کر اپنی بات بھی لب سے تیرے سنی، اللہ کو ہے کتنی تیری گفتگو پسند. یہ اشفاق بھائی سنا دیں گے بھائی. جی جی. قل کہہ کے اپنی بات بھی لب سے تیرے سنی، قل کہہ کے اپنی بات بھی لب سے
کہہ اپنی بات بھی لب سے تیرے سنی، اللہ کو ہے کتنی تیری گفتگو پسند، اللہ کو، اللہ کو، اللہ کو ہے کتنی تیری گفتگو پسند۔ جی میں یہی سوال کرنے لگا تھا، یہ ہے بزرگوں کی شاعری اور یہ ہے کمال، کیا کچھ فرما دیا ایک شعر کے اندر، یہ کل کہہ کر اپنی بات بھی لب سے تیرے سنی، کچھ ایک تو ہے کلو وشربو والا کل، قرآن پاک میں جو کل ہیں اور اس کے بعد جو خطاب کن سے ہے، تو بعض اوقات تو وہ خطاب ڈائریکٹ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے، بعض اوقات مومنین کے لیے، بعض اوقات ایسا ہوتا تھا کہ جو دشمنان اسلام اعتراض کرتے تھے اللہ کے اپنے محبوب سے محبت کہ انہوں نے تو اعتراض کیا، کفار کی طرف سے کوئی اعتراض آیا، نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام جن کی شان یہ انک لعلی خلق عظیم، آپ کئی مرتبہ جواب ہی نہیں ارشاد فرماتے تھے، اس طرح کے لا یعنی باتوں کے کبھی ایسے معاملات ہوتے، کبھی وہ آپ پر ایسے اعتراض کرتے قرآن پاک کے حوالے سے، آپ کی نبوت کے حوالے سے، تو اللہ رب العالمین نے ان کے بھی پھر جواب دیے، سوال وہ کرتے تھے، اور کبھی مومنین نے آ کے سوال کیے، اور نبی پاک علیہ السلام کی ایک عادت مبارکہ کہ آپ جب خاموش ہوتے تھے تو پھر وحی الہی کے انتظار میں رہتے، تو پھر اللہ اس کے جواب ارشاد فرماتا۔ اور آج یہ ہم عید کا جو یہ خوشیاں منا رہے ہیں تو وہ بھی آیات مبارکہ کل سے، قل بفضل اللہ وبرحمتہ فبذلک فلیفرحوا، کل کا مطلب آپ کہہ دو، آپ فرما دو، بفضل اللہ وبرحمتہ، اللہ کے فضل اور اس کی رحمت پر چاہیں کہ لوگ خوشی منائیں، ہوا خیر مما یجمعون، یہ جو کچھ جمع کرتے ہیں اس سے بہتر ہے، یعنی اس میں خرچ کرنا بھی اس خوشی کے حصول کے لیے۔ اب یہ فضل اللہ اور وبرحمتہ، اس سے مراد، فضل سے مراد قرآن پاک بھی لیا گیا ہے، اور رحمت سے مراد احادیث طیبہ بھی لیا گیا، اور یہ بھی لیا گیا کہ فضل سے مراد تو اللہ کا قرآن اور رحمت سے مراد جناب رحمت للعالمین، تو میلاد شریف کا ثبوت بھی اسی آیت مبارکہ سے، اور ویسے بھی اللہ کی جو نعمتیں ہوں اور اس پر خوشی جو کرنی ہے، اور وہ خوشی کا انداز کیا ہونا چاہیے، وہ بھی ہمیں قرآن کی یہ خوبصورت یہ تعلیم ہمیں ارشاد فرماتی ہے۔ وہ عربی کے ایک شاعر ہے نا، انہوں نے اشعار میں بھی کچھ بیان کیا نا، لیس العید لمن لابس الجدید، عید اس کی نہیں جس نے نئے کپڑے پہن لیے، انما العید لمن خاف بالوعید، عید اس کے لیے کہ جو اللہ کے خوف سے ڈر بھی کیا ہے، لیس العید لمن تبخر بالعود، عید اس کی نہیں ہے جس نے عود عنبر سب خوشبوئیں لگا لی ہیں، انما العید لمن تاب ولا یعود، عید اس کی جس نے توبہ ایسی کی ہے کہ اب دوبارہ گناہ کی طرف، لیس العید لمن نصب القدور، عید ان کی نہیں ہے بڑے بڑے عالیشان کھانے بنا لیے جنہوں نے، انما العید لمن سعد بالمقدور، عید ان کی ہے جنہوں نے اپنے لیے سعادتیں حتی الامکان کر لی، عید کے دن بھی انسان کتنی، اور بھی بڑے پیارے اشعار، لیس العید لمن راکب المطایا، عید ان کی نہیں ہے بڑی بڑی جو سواریوں پر بیٹھ گئے، انما العید لمن ترک الخطایا، عید ان کی جنہوں نے گناہ چھوڑے، انہوں نے نافرمانیاں چھوڑی، تو واقعی اگر اس انداز سے ہماری عید ہو تو یہ عید بھی عید سعید ہے، اللہ کی رحمت، اللہ کا فضل ہے۔ کیا بات ہے، یہ تو وہ ترجمہ لگ رہا ہے امیر علیہ سنت کا جو کلام ہے بعد رمضان عید ہوتی ہے، یہ لگ رہا ہے کہ کچھ وہ اس کی تشریح ترجمہ بہت سارے اشعار میں کر دیا، بہت سارے اشعار ایسے، اور کمال کی باتیں ہو رہی ہیں ناظرین کی، واقعی خوشی منانی کیسے ہے، خوشی منانے کا تو حکم دیا گیا ہے، مگر خوشی کا انداز کیا ہو، اس خوشی میں ہم نے کیا کچھ ایسا کرنا ہے کہ ہم اپنے رب کو ناراض کہیں نہ کر بیٹھیں۔ بے وقوفی ہے ان لوگوں کی جو خوش خود تو ہوتے ہیں، اپنی فیملی اور اپنے دوستوں کو بھی شاید خوش کر رہے ہوتے ہیں، مگر اس خوشی کا انداز ایسا ہوتا ہے کہ رب کو ناراض کر بیٹھتے ہیں۔ دیکھیں نا، مزہ تو اسی میں ہے کہ میں بھی خوش رہوں، میری فیملی بھی خوش ہو، اور ایسی خوشی مناؤں کہ میرا خالق بھی مجھ سے راضی ہو جائے، تو وہ خوشی دوبالا بھی ہوگی، وہ خوشی سسٹین بھی کرے گی، ہم زوال نعمت سے بھی بچیں گے۔ محسن مدنی بھائی ہمارے ساتھ ہیں،
اور ماشاءاللہ پورا رمضان انہوں نے سلسلے کیے, تنظیمی طور پہ بھی نگران کابینہ بھی ہیں اور بھی پتہ نہیں کیا کیا ان کے پاس ذمہ داریاں ہیں ماشاءاللہ. تو یہ بھی سب چیزیں مینیج کرنا, اور ان کا سلسلہ میرے نزدیک یوں ٹفسٹ ہوتا تھا کہ ایک دھوپ میں, اور ان کا گھر بھی یہاں سے کافی دور ہے, دھوپ میں آنا, پھر اس کے بعد سلسلہ کرنا, روزہ پھر بھی باقی رہنا, اور ایسا بھی نہیں تھا کہ روزے کے دوران, سلسلے کے دوران کچھ چائے پانی بھی نہیں ہو سکتی تھی, ظاہر سارا روزے کے دوران تھا. تو کچھ بتائیں گے محسن بھائی یہ ایکسپیرینس؟ اور دیکھا میں نے آپ کو ماشاءاللہ آلموسٹ رمضان میں آپ یہ والے ٹائم سلسلہ کر رہے ہوتے, 2-3 سالوں سے شاید آپ یہ کر رہے ہیں ماشاءاللہ. یہ 5 سال ہو گئے ماشاءاللہ. کیا بات ہے, کیا بات ہے. جو مدنی مرکز حکم فرمائے وہ قبول. جب ہمیں مشکل کوئی کام ہوتا ہے لگتا ہے محسن بھائی کو دے دیا جاتا ہے یار ان کو دے دو بھائی. اصل میں سلسلے کی تیاری وغیرہ تو الحمدللہ ہو جاتی ہے, جی. بس یہ کہ سلسلہ کرنے کے بعد جب 2 گھنٹے کی ٹرانسمیشن, آدھا پونا گھنٹہ آنا, پھر 1 گھنٹہ جانے میں لگتا ہے, پھر جو اثر پڑنے کے بعد جو حالت ہوتی ہے وہ بتانے جیسی نہیں ہے. وہ یہ ہے کہ پھر بندہ لیٹ جائے اور پھر افطار کا انتظار کرے. پھر مغرب کے بعد الحمدللہ تیاری کا سلسلہ ہوتا ہے. تو الحمدللہ ہماری پوری ٹیم اس میں بہت زیادہ تعاون کرتی ہے, مشاورت کا سلسلہ چلتا ہے, اور ایک اچھے انداز میں ہم سلسلہ لے کر. اچھی بات ہے کہ ٹیم ساتھ ہوتی ہے, لیکن جو پریشر ہوسٹ پہ ہوتا ہے ڈیفینیٹلی وہ اچھا ان کو ایک اور بھی پریشر رہتا ہوگا, کیونکہ یہ ٹف ٹائم تو اس میں بڑا پریشر ہے, تو بندہ کوئی آگے نہیں آئے گا. یہ آخری میں بڑا ہوا یہ اب بندہ اچھا لاک ڈاؤن, اچھا بہانے تو بہت سارے نا, لاک ڈاؤن کا ہمارے پاس بہانا تھا, میں اپنے لیے کہتا ہوں کسی اور کے لیے نہیں, طبیعت ہے, آرام ہے, آنکھ نہیں کھلی. ہوسٹ کو تو ٹائم پہ شروع کرنا ہے نا. یعنی میں بھی گھر سے جب ابھی آ رہا تھا نا تو میں نے یہ پوچھا بھائی کوئی پہنچا ہے کہ نہیں پہنچا, ورنہ پھر ذہن بنانا پڑے گا کہ 15-20 منٹ مجھے لے کے چلنا پڑے گا. عشرہ تو ایسا اچھا گزرتا ہے, اس کے بعد جو جیسے نمازی کم ہوتے جاتے ہیں پھر وکٹیں, اچھا سلسلوں میں بھی ایسا ابھی ہے. آخری عشرے میں تو یہ ہوا, ایک میں نے سلسلے میں کہا بھائی میں تو سلسلہ کر ہی نہیں رہا ہوں. اللہ اکبر. مسئلہ یہ کوئی ہے ہی نہیں, میں اکیلا بیٹھا ہوں. ایک بار شاید سلمان بھائی کا یہ ریکارڈ ہے نا کہ کوئی نہیں آیا اور وہ پورا سلسلہ انہوں نے کیا. سلمان بھائی کسی کو کئیوں کے ساتھ ہوا ہوگا. اچھا ہوا ہو جاتا ہے. اس دفعہ تو زیادہ وہ جیسے کہ آپ نے فرمایا نا, بہانے تو زیادہ بنانے بھی نہیں پڑے. اگر بس اتنا ہی میسج کر دینا کہ چھینکیں آ رہی ہیں تو خود ہی ہوسٹ کہہ دے گا بھائی آپ آرام کرو. بھائی لیکن بھائی میرے پروگرام میں 3 دن کسی کو چھینکیں نہیں آنی چاہیے, اور مہربانی کر کے آ جائیے گا. ذرا کالز لیتے ہیں. جی کیا بات ہے مفتی صاحب, جی کال دے دیں. ماشاءاللہ پروگرام خوشبو یہ عید جاری وساری ہے. عبدالحبی بھائی سرزے کے حضرت آپ کے وہاں پاکستان میں عید ہو گئی, ہمارے ہند کے اندر عید نہیں ہوئی, تو ہم کس طرح آپ کی خوشی میں شامل ہو سکتے ہیں؟ ہاں آپ روزہ رکھیں اور ہمیں کھاتے پیتے کم دیکھیں, اور اللہ پاک آپ کو بھی عید کی خوشیاں نصیب فرمائے. اور یقیناً آج جہاں روزہ ہے وہ تو ایک اور نعمت ہے. آج بنگلہ دیش میں بھی, ہند میں بھی, اور بھی کچھ ملکوں میں ہوگا, لیکن بہت سالوں بعد جی اس بار دنیا کی بہت بڑی تعداد نے ایک ساتھ عید بنائی ہے. حرمین طیبین میں بھی, عرب ممالک میں, یورپی ممالک میں, پاکستان میں, یعنی میں سمجھتا ہوں شاید 80-90% ورلڈ جو ہے وہ ایک ساتھ عید بنا رہی ہے. تو بہرحال کل انشاءاللہ آپ بھی, ہماری عید ٹرانسمیشن کل بھی ہوگی, اس میں بھی آپ ہمارے ساتھ ہند اور بنگلہ دیش والے شامل رہیں گے. بنگلہ دیش والوں کا تو پورا چینل ہی سیپریٹ ہے, تو وہ انشاءاللہ 3 دن آپ کے لیے اسپیشل عید ٹرانسمیشن ہوگی. مجھے تو حکم مل گیا ہے کہ آپ نے عید کے چوتھے دن بھی آنا ہے, اور بنگلہ دیش ٹرانسمیشن میں بھی ٹائم دینا ہے. تو انشاءاللہ آپ انڈیا والے بھی دیکھ لیں گے انشاءاللہ. چلیں جناب, اور ہمیں کال دے دیں. میرا نام اشتیاق احمد اتاری ہے, میں آرمی سولجر ہوں. اس وقت ضیاء کوٹ میں میری ڈیوٹی ہے. ویسے میرا تعلق ملتان شریف سے ہے. حبیب بھائی الحمدللہ ماشاءاللہ آپ کا پیارا سلسلہ اپنے بہاریں لٹا رہا ہے, اور بہت سارے مبلغین کی زیارت بھی ہو رہی ہے. سب سے پہلے تو میں آپ کو, آپ کی پوری ٹیم کو اور پوری مدنی چینل کی ٹیم کو عید کی بہت خوشیاں مبارکباد دیتا ہوں. اور اشفاق بھائی سے میرا سوال ہے, آپ مدنی ماحول میں کیسے آئے؟ ہو سکے تو کلام سنا دیجیے. افسوس بہت دور ہوں گلزار نبی سے. واقعی یہ کلام تو اس وقت کئی دلوں کی جو ہے نا وہ صدا ہے. بالکل 1-2 اشعار بھی اس کے جتنے سنانا چاہیں گے سنیں گے. اشفاق بھائی سے بھی جواب لیتے ہیں. میجر صاحب آپ نے کال کیا, ہمیں مبارکباد دی, بہت شکریہ. اللہ آپ کو بھی سلامت رکھے, خوش رکھے, آباد رکھے. اشفاق بھائی اب آپ بتائی دیں کیسے ماحول میں. کئی بار یہ سوال, یہ تو پیٹرن سوال ہوتا ہے ہم سب سے. جی الحمدللہ آنکھ کھولی ہے مدنی ماحول میں ماشاءاللہ, اللہ کی رحمت سے. تو والد گرامی کو کوئی ماحول میں لائے تھے, تو یہ اللہ کا کرم ہوا کہ ہم نے 3-4 سال کی عمر میں ہی دعوت اسلامی, امیر علیہ سنت کی غلامی کا پٹا ڈال لیا. مدرسۃ المدینہ سے ہی حفظ کیا, یعنی مدنی بنڈے جو ہمارے ہوتے ہیں نا, جو مدرسے میں داخلہ لیتے ہیں اور پھر ماشاءاللہ. تو اشفاق بھائی ہماری پراپر دعوت اسلامی کی پروڈکشن جس کو آپ کہیں, کہ مدرسۃ المدینہ سے حفظ کیا, جامعۃ المدینہ سے درس نظامی کیا, ایک عالم بھی بنے, ایک حافظ بھی بنے, اور آج ماشاءاللہ آپ کے سامنے مدنی چینل کے ذریعے دنیا بھر کے لاکھوں مسلمانوں تک پیغام پہنچاتے ہو. یہ ہے دعوت اسلامی. بیچ میں جو ہے نا وہ چند لوگوں کی یا کئی لوگوں کی جو انفرادی کوشش ہے وہ بہت لازمی ہے.
یہ نہ سمجھ لیا جائے کہ یہ تو جامعۃ المدینہ کے ہیں، ان کو کیا کہیں لانا مدنی کام کی طرف، ان کو کیا اجتماع کی دعوت دینا، ارے یہ تو چوتھے درجے میں، یہ تو تیسرے درجے میں، یہ تو حفظ کر رہے ہیں مدرسۃ المدینہ میں، ان کو بھی ضرورت ہوتی ہے. اور یہ جو ہے نا، یہ پش جو ہوتا ہے یہ بہت اہم ہوتا ہے. تو ان کو بھی آپ ضرور دعوت دیا کریں. اور ایسے کئی دوست احباب جن کا ایک بہت بڑا احسان ہے کہ انہوں نے سمجھایا، کئی مقامات پر ہاتھ پکڑا، اور انفرادی کوشش جو دعوت اسلامی کی اصطلاح ہے، یعنی سمجھانا اور پرسنل سمجھانا، پرسنلی کسی بھی کام کی طرف گائیڈ کرنا کہ یار آپ مدرسۃ المدینہ میں کیوں تشریف نہیں لاتے، کرم فرمائے نا. اب یہ ایک ہی بات ہوتی ہے، لیکن اگر بندہ جڑ گیا تو ایک بہت بڑی چیز سے جڑ جاتا ہے، اور پھر وہ دروازے کھلتے جاتے ہیں کاموں کے. ماشاء اللہ. اللہ پاک ان تمام اسلامی بھائیوں کو بھی جزائے خیر دے. جائے کتنوں کے لیے صدقہ جاریہ ہوتے ہیں ایسے مبلغین جن کے ذریعے بہت سارے لوگ سیکھتے ہیں اور برکتیں پاتے ہیں. افسوس بہت دور ہوں گلزار نبی سے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علیہ. افسوس بہت دور گلزار نبی سے، افسوس بہت دور گلزار نبی سے. کاش دربار نبی سے، کاش بلا مجھے دربار نبی سے. افسوس بہت دور گلزار نبی سے، افسوس رمضان دکھانا، کاش بلاوا مجھے دربار سے. اے زائر طیبہ یہ دعا کر میرے حق میں، اے زائر طیبہ یہ دعا کر میرے حق میں، مجھ کو بھی بلاوا ملے دربار نبی سے. کاش بلاوا مجھے دربار سے. عطار ہے ایمان کی حفاظت کا سوالی، عطار ہے ایمان کی حفاظت کا سوالی، خالی نہیں جائے گا یہ دربار نبی سے، خالی نہیں جائے گا یہ دربار نبی سے. خیر ہوگی، کرم ہوگی، برکتیں ملیں گی. دوران نعت ہمارے رکن شورا علی بھائی بھی تشریف لائے، مرحبا بھی کہیں گے، عید مبارک بھی کہیں گے، اور
اللہ پاک آپ سب کو سلامت رکھے. ناظرین لگتا ہے اگلی عید پر ہمیں 2 بار گلے ملنا پڑے گا, اور ایک اس سال کی عید کا اور زندگی رہی تو اگلے سال کی عید کا. بہرحال احتیاط بھی ضروری ہے بہت ساری چیزوں میں. اچھا ناظرین کے لیے آج خوشخبریاں بھی ہیں نا کچھ؟ جی اچھا, ہم نے کچھ ویڈیوز بھی دکھانی ہیں ہاں, اور ایک زبردست کلام کی ریلیز بھی دوران پروگرام ہی ہے انشاءاللہ وہ بھی دکھائیں گے, اور اس کا ٹیزر وغیرہ تو آپ دیکھ ہی چکے ہیں. مدینے سے جدائی کی ابھی بھی بات ہو رہی تھی, اور اس میں بھی کچھ فاصلوں کو کہا گیا ہے کہ فاصلے کتنے ہی بڑھ جائیں لیکن عاشقوں کے لیے فاصلے نہیں رہتے. انشاءاللہ وہ بھی دور ہوں گے. تو ایک خوبصورت سا کلام آپ کو سنائیں گے بھی, اور پھر بتائیں گے بھی آپ کہاں سے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. دیکھ وہ کلام سوشل میڈیا پہ جاری کر دیا ہے, یعنی جو لوگ ابھی یوٹیوب پہ دیکھنا چاہیں تو عبدالحبیب اتاری کے نام سے جو ہمارا یوٹیوب چینل ہے وہاں پر آپ جا کے دیکھ سکتے ہیں. چینل پر انشاءاللہ ہم 3:30 بجے اس کو آن ایئر کریں گے, تو جن کو صبر نہ آ رہا ہو تو وہاں جا کر دیکھ سکتے ہیں, ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. ایک بتایا جا رہا ہے ویڈیو پیکیج ہے کوئی, اور کوئی پیغام ہے میرے لیے, کیا ہے آئیے دیکھتے ہیں. عبدالحبیب بھائی کی خدمت میں بھی میری عید مبارک ہے. اللہ تعالیٰ ان کو بھی بہت بہت خوشیاں نصیب کرے, ان کو مدنی ماحول کی برکتیں نصیب فرمائے. اسحاق اتاری سمرو سے بلانگ کرتا ہوں, سمرو فیملی سے. باپا مجھے سمرو سے جانتے. آج یعقوب جو ہے نا اس کو ہمیشہ اپنے ساتھ رکھتے تھے, ہمیشہ آج صاحب کے ساتھ. لیکن شہید مسجد میں جب ہم باپا آئے نا پھر ان کی آمد ہوئی, اور یہ اپنے والد صاحب کے ساتھ اکثر رہتا تھا. 7-8 سال کی عمر شاید ہوگی تقریباً. تو اس کے پہلے ہم نے پھر جب اعتکاف کیا پہلا گلزار حبیب میں, تو حضرت صاحب کے ساتھ اس کی والد صاحب کے بیٹے تھے, 5 یا 6 آدمی تھے. میرا جو ہے نا خیر خواہی کے اوپر ڈیوٹی تھی, میرا گھر قریب تھا اس لیے میں اس میں مشغول رہتا تھا. لیکن میں اس دن بیٹھا تھا مکاشفۃ القلوب کا درس سننے کے لیے. تو حضرت صاحب جو بیان فرما رہے تھے نا, یہ بچہ ہے نا گود میں بیٹھ رہا, پھر اٹھ کے چلا گیا, پھر پکڑ لیا اس کے والد صاحب, کیا کر رہے اوپر چڑھ گیا گلزار حبیب کے ممبر پہ. تو باپا کی اس کے والد صاحب جو ہے نا 2 لپٹے اس کو پکڑنے کے. باپا نے اس کو میمنی زبان میں فرمایا, آئی صاحب ان کے چھڑی دیو, انشاءاللہ یہ پوری دنیا کا ممبر سنبھال لو, کہ یاد آپ اس کو چھوڑ دو, یہ انشاءاللہ جو ہے نا دنیا کے ممبر سنبھالے گا. وہ لوگوں کو کبھی, میں بھی اس کا گواہ, کبھی تنگ نہیں کیا کسی کو. بس اپنے بچپن کی جو انداز ہوتا ہے, ادھر بھاگ ادھر بھاگ ادھر بھاگ. بس اعتکاف میں پورا 10 دن بیٹھے اس پہلے سال. باپا کی بڑی ان کے اوپر شفقت تھی, کبھی باپا نے ڈانٹا نہیں. قدرت کا ان کے اوپر اتنا کرم ہے, کبھی ایسی والد صاحب کے ساتھ کھڑے ہوتے یا کسی اور کی جگہ سب میں کھڑے ہوتے, کبھی کوئی ایسی حرکت میں نے نہیں دیکھی. باقی یہ ایک صرف شرارت کی, ایک بچے کی جو فطرت ہے اس کے انداز سے کرتے تھے. باقی جو ہے نا با ادب تھے بڑے. تو آج باپا کی بھی شفقت تھی, تو فیصل سے پھر اس کے بعد ان کا نام جو ہے نا وہ تبدیل ہوا. بس ہمیشہ بہت با ادب, ہمیشہ اللہ اس کو ایسا ہی رکھے. ابھی بھی ایسے ہی ہمارے لیے تو ابھی بھی بچہ ہے. چھوٹے چھوٹے بیان ہوتے تھے اس وقت, بہت تنظیم چڑھاؤ تھا نا, ابھی اسٹیپ لے رہی تھی دعوت اسلام. تو یہ بہت چھوٹا تھا, نعت بھی پڑھتا تھا بہت, اکثر اس کو نعت خانی میں بھی بلاتے تھے سب, اور بیان وغیرہ بھی مختصر تھا کرواتے تھے. ایسے لائیو میں تو تھوڑی دیر کا بیان اس کا ہوتا تھا, اتنا کوئی تو وہ نہیں. لیکن جب مدنی چینل پہ دیکھا تو ماشاءاللہ دل باغ باغ ہو کہ کیا بچے نے, اللہ کاش میرے بھی بچے اس طرح ترقی کرتے مذہبی لحاظ سے. مجھے بہت خوشی ہوئی. عبدالحبیب بھائی کی بڑی, اور اس کی روح اس کے والد صاحب کی, اس کی والدہ کی خوش ہوتی ہوگی کہ ہمارا بچہ کیا ٹیلنٹ ہے, اللہ اس کو نظر بد سے بچائے. یہ میرا پوتا ہے عبدالحبیب, بڑا پوتا ہے میرا عبدالحبیب. ایک تو اس کا نام مجھے جب 17 سال کی یہ پہلے رکھا ہے میں نے, اور یہ نام مجھے بہت پسند آیا تھا. ایک تو باپا کی عطا تھی, دوسرا یہ کہ عبدالحبیب کی جو کردار ہے, اور اس کے لیے جو نا اس کے نام کو میں نے عبدالحبیب رکھا ہے کہ اللہ کرے کہ یہ جو اس کی دین کی خدمات ہیں, جو اس کے کام ہیں, وہ اللہ کرے یہ بھی اپنا لے. عبدالحبیب اتاری کی طرف سے رکن شورا عبدالحبیب اتاری کو بہت بہت عید مبارک. میرا نام عبدالحبیب اتاری اس لیے رکھا گیا ہے کیونکہ دادا کو رکن شورا عبدالحبیب اتاری بہت پسند ہے, اور ان کی کاوشوں کی وجہ سے میرا نام عبدالحبیب رکھا. بالکل ان کے جیسا بننا ہے, جیسے ان کے آداب ہیں ویسا ہی ان کے نقش قدم پہ چلنا ہے. جیسے انہوں نے دین کے لیے خدمات کی ہیں بس اسی طرح کرنا ہے انشاءاللہ. اپنی اسٹڈیز مکمل کر کے اور جیسے دین کے کاموں میں زیادہ ملوث ہوں گے اور دین کے کاموں میں زیادہ بڑھ چڑھ کر حصہ لیں گے جیسے دادا اور ابو چاہتے ہیں, انشاءاللہ دین کا اچھا مبلغ بنیں گے انشاءاللہ.
माशाल्लाह। वैसे माशाल्लाह माशाल्लाह। सद भाई ये मदनी चैनल वाले कहाँ से ढूंढ के जो है ना वो पुराने राज ले आते हैं। हमने कई लोग रखे हुए ढूंढने के। हाँ, अल्लाह ये कहाँ चले जाते काम हैं ही ढूंढना है। और अभी बहुत कुछ ढूंढ के रखा है। ये एक अब्दुल हबीब स्क्रीन पर आए, ना जाने कितने अब्दुल हबीब अभी ये 17 साल वाला, छोटे तो मिलते हैं लेकिन ये 17 साल बड़ा अब्दुल हबीब शायद मैंने पहली बार देखा है। हाजी साहब वाकई वन ऑफ द सीनियर इस्लामी भाइयों में से। और बुजुर्गों की ये तरीका होता है कि ऐप छुपा लेते हैं। बचपन में तो पता नहीं हमने क्या क्या किया होगा। ये बात जो ये बता रहे हैं मुझे तो याद भी नहीं है। ज़रा 7, 8, 10 साल की उम्र तो बहुत छोटी उम्र होती है। और बचपन में भी आप यूं बैठ नहीं जाते थे एक जगह? बैठना तो चाहिए ना, अभी भी है। हाँ बिल्कुल घूमना। जैसे ये जो इन्होंने कहा ना कि अमीर अहले सुन्नत ने फरमाया कि दुनिया के मिंबर संभालेगा, इस पर मुझे हाजी जमजम अत्तारी रहमतुल्लाह अलैह के वो लफ्ज़ याद आते हैं। जमजम भाई फरमाते थे कि अल्लाह के वली की ज़बान से जो होता है ना, कह देते हैं वो हो जाता है। अल्लाह ने आपको वो सादत दी कि दुनिया भर में भी जाते हैं, फिर हमारी मजलिस बैरून मुल्क की निगरान, फिर ये मिंबर संभालेगा, तो कितनी मस्जिदें आपके ज़रिए बन रही हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, ये अल्लाह पाक की बात है और बाकी अमीर अहले सुन्नत की ही मेहरबानी, उनकी जो शफ़क़त है। ये तो बहुत सारे कहते हैं ना कि वो अच्छी बातें करते, जब भी आप किसी से किसी के बारे में पूछेंगे तो बहुत सारे इन्होंने बातें देखी होंगी, छुपा ली, उनकी मेहरबानी। अल्लाह हमारे इसहाक भाई को भी सेहत दे, इनकी पूरे ख़ानदान को बरकतें दे। अच्छा, ये जो बात की ना अली भाई ने, इसका तो मुशाहिदा है ना कि अमीर अहले सुन्नत की ज़बान से, अच्छा बाज़ औक़ात जिस वक्त निकलता उस वक्त समझ भी नहीं आता यार, उस वक्त तो बहुत दूर लगती है वो मंजिल, लेकिन हमने थोड़े अरसे बाद देखा कि वो चीज़ें पूरी एग्जैक्टली होती हैं। पिछले दिनों मैंने यही बात चली थी, आपके सिलसिले में शायद बात चली थी, 26वीं शरीफ का हमने सिलसिला किया था, तो हम ये बात कर रहे थे कि कभी कभी जुमले ऐसे निकल जाते हैं जो ऐसे पूरे होते हैं। हमारी फैज़ान जिलान मस्जिद क्लिफ्टन ब्लॉक 8 में, वो मस्जिद की पूरी शुरू से दास्तान मुझे पता है ना, उसमें कितने स्टेप्स आए, कितनी मुश्किलें आई। हम एक बार तो बड़े मायूस से हो गए थे कि नहीं मिल रही थी इजाज़त बनाने की, नहीं मिल रही थी। शायद ये कराची की मैं कहूँ तो एक ही होगी या दूसरी मेरे सामने नहीं, चंद ही होंगी कि जिन प्लॉट्स को रेजिडेंशियल से कमर्शियल कन्वर्ट करके मस्जिद बनाया गया हो और जिसकी लाखों रुपए फीस भरी गई हो। ऑफिशियली हमने कई लाख रुपए, और ये 20 साल पहले की बात है, इफ आई एम नॉट रॉन्ग 25 लाख या 30 या 35 लाख रुपए हमने फीस पे की थी। अगर 20 साल पहले आपने पे की तो वो आज के जमाने के तो 3-4 करोड़ रुपए फीस ही बन गए वो। और लेकिन हमने यही नीयत की थी कि इसको तमाम चीजों को कंप्लीट करेंगे। यानी बड़े इफ एंड बट्स आए। तो अमीर अहले सुन्नत 12 रबीउल अव्वल की रात, अच्छा ये भी लोग हैरान है, उस रात तो अमीर अहले सुन्नत कैसे आ गए आपके पास? वो रात तो ककरी ग्राउंड के इज्तिमा की रात होती थी, उस जमाने में ककरी ग्राउंड में होता था इज्तिमा। तो 12 रबीउल अव्वल की रात जानशीन अत्तार भी थे, अमीर अहले सुन्नत भी थे, वो हमारी मस्जिद में आए। अब बिल्कुल छोटा सा घर बना हुआ था, वहां ईंट रखी और ये दुआ की कि इंशाअल्लाह इस मस्जिद की बरकत से 12 मस्जिदें बनेंगी। हमने कहा एक में हमारे पसीने आ गए हैं, तो कैसे बनेगी? लेकिन बिलीव करें उसको 15-20 साल ही हुए हैं, 12 से ज्यादा मस्जिदें माशाल्लाह क्लिफ्टन डिफेंस में बन चुकी हैं। अली भाई माशाल्लाह उस पूरे जोन को देखते हैं और ये एक सफर जारी है अभी। और वाकई वो फैजान जिलान का, वो मैं समझता हूँ वो संगे बुनियाद रखना जो है ना, वो इस पूरे इलाके की अल्लाह की रहमत से तरक्की और दीन के काम की एक बहुत अच्छा फैजान जिलान मस्जिद जो है, इसमें जामियतुल मदीना भी बन गया। यानी आप देखिए इसमें कितने दावत इस्लामी के मकतबतुल मदीना भी है, ये पूरा सेंटर बन गया। तो बहरहाल ये अल्लाह के नेक बंदों की बातों से जो निकल जाए, जबान से निकल जाए, अल्लाह की रहमत से। पत्थर वाला एक रिकॉर्ड भी किया था, वीडियो चलती है मदनी चैनल, हिंद के मजार शरीफ पर। ये क्या है? पत्थर है, लकड़ी है, लोहा है, जो उन्होंने कहा वो होता गया। क्या बात है, क्या हुक्म माने ये ना, इलियास मैदान से ना भागने वाला, डट जाना, शेर भी सुनाया ना अगर याद हो। अत्तार तेरे हामियों नासिर है मुस्तफा, किसकी मजाल है कि जो तुझको दबा सके। अच्छा, अमीर अहले सुन्नत की सीरत में जो है ना ये जो बात चली है, वो जो आपने जुमला करा डट जाना और फिर हिम्मत ना हारना। अच्छा, एक तो होता है खुद हिम्मत ना हारना, और लीडर वो होता है जो दूसरों को भी हिम्मत ना हारने दे। कितने मौके पर हम डिमोरलाइज हो जाते हैं। अच्छा, कभी कभी शर्म भी आती थी कि यार इतनी उम्र हो गई है, हम अपने दुख अपनी परेशानी इनको ना बताएं, लेकिन फिर लगता है इनको ना बताएं तो किसको बताएं। यानी यकीन करें कभी कभी होता भी है कि इस एज के बाद एक लिमिट होती है, यार अब घर में बीमारी है या कोई कारोबार में लॉस हो गया है या किसी बड़ी परेशानी, दिल चाहता है ना बताएं, लेकिन फिर जो हौसला उधर से मिलता है, जो दुआ मिलती है, जो बरकत मिलती है, सारा गम बंदा भूल जाता है। तो ये वो वस्फ है और ये होना चाहिए। जिसको बड़े काम करने या जिसको लीड करना है ना, वो खुद भी उसका मोराल बुलंद होना चाहिए और उससे मिलने वालों का भी वो मोराल बुलंद करे। मुश्किलात इंशाल्लाह दूर होती जाएंगी। रुकने शुरा अली भाई माशाल्लाह कैसी ईद मनाई हजरत आज? माशाल्लाह उम्मीद है कि आप तो फितरे के मामलात भी आपने लुक आफ्टर किए होंगे, बहुत बड़ा आपका जोन भी है, तो माशाल्लाह आज तो ईद के इज्तिमा बड़े बड़े हुए होंगे माशाल्लाह। ईद के इज्तिमा अल्हम्दुलिल्लाह हुए हैं। लोग ईद पर कोरोना को भूल गए थोड़ा।
हाँ ईद पर तो भूल गए लगता है सारे। इस दफा ये भी लग रहा है कि सामने वाला मिलेगा कि नहीं मिलेगा। हाँ डबल माइंड। अच्छा कोई आधा हाथ बढ़ा रहा है, कोई पूरा बढ़ा रहा है, कोई हाथ यूं कर रहा है। अच्छा इसकी कोई निशानी भी है कि वो निशानी मेरा ख्याल तो ये है ना, अच्छा जो सीने पे हाथ रख लें अस्सलाम वालेकुम, तो फिर आप भी यहीं करके निकल जाए। अच्छा जी अली भाई। अच्छा इससे लगता है ऐसा है कि सामने वाला बच रहा है कि हम बच रहे हैं। हाँ। बाजों का तो आधे तक पहुंच जाते हैं, फिर वो थोड़ा पीछे हटता है, फिर वो आगे बढ़ता है। हाँ तो नाराज ना हुआ करे, अगर कोई आपसे हाथ ना मिलाए तो इसको बुरा ना फील करें। लोग बहुत जल्दी पता नहीं क्या क्या टाइटल भी लगा देते हैं, पता चला वो बेचारा। अच्छा इसमें अच्छी नीयत ये भी तो हो सकती है ना कि मेरे जरिए भी किसी को किसी किस्म की कोई तकलीफ ना हो। अगर एहतियात कर रहा है तो उसको एहतियात करने दिया करें। मैं एक जगह गया, मैंने तो कहा देखिए मेरे हाथ इस वक्त बहुत ज्यादा डेंजरस है, क्योंकि हर बंदा मेरे हाथ चूम रहा है। एक बंदे ने चूमा, फिर आप भी आके इसको चूमेंगे, मैं तो धो लूंगा इसको मुंह पे हाथ लगाने से पहले, लेकिन उससे पहले जो चूमेंगे उनका क्या होगा। तो एहतियात करो भाई, एक ही बंदे से इतने सारे मिल रहे हो तो थोड़ी सी एहतियात कर ले। करा दिया आपने। हाँ तो ठीक है ना। अब देखे ना, मैंने तो हाथ बाद में अपने चेहरे पे लगाने तो पहले धो लूंगा घर जाकर। मैं कोशिश करता हूँ जेब में भी सैनिटाइजर रखता हूँ, गाड़ी में बैठ के कर लेता हूँ, लेकिन बेचारे बाकी थोड़ी सी एहतियात जरूरी है। क्योंकि अब आज सुबह भी बात कर रहे थे निगरानी शुरा के सिलसिले में, मैं डरा नहीं रहा आपको, मगर एहतियात करें। वाकई केसेस बढ़ रहे हैं। पहले आपको भी शायद अपने करीब के लोगों के बारे में नहीं पता चल रहा होगा, अब करीब के लोगों से भी आवाज़ आ रही है कि ये प्रॉब्लम बढ़ रही है, तो एहतियात करें। लॉकडाउन खोलना ज़रूरी था लोगों के साथ। अब कितने दिनों तक घर में बिठाया जा सकता है, रोज़गार हैं, बहुत सारे मसाइल हैं। तो अब हमें कई माह तक ये सोच लें नाजरीन, हमें कोरोना के साथ जीने की आदत डालनी होगी। हमें कारोबार पे भी जाना होगा, नौकरी भी होगी, लेकिन डिस्टेंसिंग के साथ, थोड़ी एहतियात के साथ। कोई हरज नहीं है अगर आप मास्क पहन के घर से निकलते हैं, हाथ मिलाने से एहतराज करें, मतलब एहतजार क्या कहते हैं उसको, एहतराज करें। अच्छा हाँ अच्छा सही कहा था। एहतराज करें, एतराज ना करें, अगर ना मिलाने वाले पर एहतराज करें। और अगर मिला ले कोई तो फिर कोशिश करें कि हाथ धो लिया करें, हाथ ज़्यादा धोएं, सैनिटाइज करें, एहतियात करें। अल्लाह पाक हम सबको इस आफत से महफूज फरमाए इंशाल्लाह। अल्लाह करेगा जल्दी ये ख़त्म हो जाएगा। एक दोस्त ने एक बात की, मुझे कहा अशफाक भाई जैसे मदनी फूल दें हमारे रिश्तेदार, मैं नहीं बताता कौन, उन्होंने कहा कि वो इतने ज़्यादा उसमें परेशान हो गए, अब वो जो है ना किसी से बात नहीं करते हैं, बिल्कुल बहुत ज्यादा फासला रखते हैं और इतने डरे में वो मरीज बन गए नफ्सियाती। ये भी है, ये भी दो एक्सट्रीम है, दो एक्सट्रीम है। एक इतने ज़्यादा क्वारंटाइन में चले गए हैं कि वो फिर जहनी तौर पे भी तनहा हो जाएंगे, वो खौफ में मुब्तला हैं, हर चीज़ को फिर कितनी चीज़ों को सोचेंगे। अब मिसाल के तौर पे अगर बहुत ज़्यादा एहतियात करूं तो ये कप लेकर कोई आया है, मैं कप को हाथ लगाऊं ना लगाऊं, प्याले को हाथ, तो फिर तो नहीं बच सकते ना। देखिए ये बात तो तय है कि जैसे अल्लाह बचाएगा वही बचेगा। हम अपने तौर पर एहतियात करें, अगर इतना सोचोगे तो फिर तो कुछ भी नहीं कर सकेंगे। अच्छा आप घर में बैठे, घर में कोई बच्चा बाहर जा रहा है, वो भी तो आ रहा है ना, तो इतना उसमें ना जाएं, दुआ करें, अल्लाह से मदद मांगें और जितना अपने आप को एहतियात कर सकते करें। लोगों से मिलें, लेकिन थोड़ा सा डिस्टेंस के साथ आप मुलाकातें करें। लेकिन एक तबका तो वो है जिसको तो अभी तक समझ ही नहीं आया कोरोना है भी कि नहीं। वो बहुत बड़ी तादाद है, वो तो लगता है तलाश कर रही है मिलके। चंद दिनों पहले मैं इधर करीब एक बस्ती है, कच्ची सी बस्ती है, किसी काम से वहाँ से गुजरना हुआ तो वहाँ तो ऐसा लग रहा था कि जैसे कुछ पता ही नहीं है इनको। अच्छा बच्चे हैं, जानवर हैं, आपस में खेल रहे हैं, भाग रहे हैं, दौड़ रहे हैं। अब मैं सोच रहा था ये क्या सैनिटाइज करते होंगे। अच्छा अब अपने छोटे भाई को उसने ना गाय के ऊपर बिठाया हुआ, तो मैं कहूँ यार ये बेचारा क्या सैनिटाइजर क्या गेट लगा हुआ। ऐसा तो नहीं फार्मूला कि एक हद तक जरासीम लगे तो बीमार करे और बंदा खुद ही इतने जरासीम में आ जाए कि वही मर जाए। किसी ने कहा ना ये कोरोना भी घबरा जाए देख कर ये मैं यहाँ हूँ कि ना हूँ। तस्वीर चली ना 6 बंदे बाइक पे एक साथ बैठे, किसी ने कहा कोरोना तो कुचला गया होगा इसमें। पानी निकल जाता अब्दुल हबीब भाई का। तो मुख्तलिफ इलाकों में ना कैफियत मुख्तलिफ है। कल एक इस्लामी बता रहे कि कोई उनके बुजुर्ग बड़े वहाँ के इलाके का नाम नहीं लेता, तो वो कहने लगा ये सुना है कि कोई कोरोना सोप आया है, ये उसकी एसओपी क्या है। अब वो एसओपी अच्छा एसओपी से कोरोना सोप बन गया। ये कोरोना सोप है क्या है, सुना है कोई आया है ये। तो वाकई जो है ना वो इलाकों के मुख्तलिफ होने से चिप्स निकले, पापड़ निकले नाम से। चले आज मेरा वैसे जहन था कि मैं ईद वाले दिन कोरोना पे बात नहीं करूंगा, मगर हो गई, लेकिन फिर भी हो गई। चले अब इसको क्लोज करते हैं। हम आज कोई घबराहट नहीं फैलाना चाहते, लेकिन प्लीज आप एहतियात करें, लोगों से जरूर मिलें मगर एक डिस्टेंस रखें और दुआएं जरूर करें। देखें दुआ मोमिन का हथियार है, अल्लाह ने बचाना है तो ही हम बच सकते हैं, वरना जो माहौल है इस माहौल से बचना बहुत मुश्किल है। मगर डेलिबरेटली ऐसी जगहों पर जाकर फिर एक साथ मिंगल होना, इससे बचें। एक वैसे मशवरा डॉक्टर्स देते हैं, अगर कोई ऐसी जगह है मिसाल के तौर पे आप कोई दोस्त मिलकर रिश्तेदार मिलकर बैठना चाहते हैं और थोड़ा लंबी सेटिंग करना चाहते हैं तो जितना हो सके ओपन एयर में बैठें। ओपन एयर अगर है आपके पास जगह, घर की छत है, कोई थोड़ा सा सहन है, तो शाम के वक्त में धूप के बाद आप अगर वहां कुर्सी लगाकर बैठे फिर आप थोड़ा सा डिस्टेंस लेके बैठे तो वो ज्यादा अच्छा है। बंद कमरों
कमरों में खास तौर पे जहाँ एसी चलते हैं और वो काफ़ी दिनों से बंद हैं, उनके लिए थोड़ा सा प्रॉब्लम है, उसको खिड़कियाँ वगैरह खोल दें, थोड़ी हवा आने दें, वेंटिलेशन होगा तो और बेहतर हो जाएगा। सर आप कुछ कॉल्स देते हैं, इस सिलसिले में शामिल करते हैं जी। मैं बुशरा तारिया पाक वतन शरीफ से अर्ज कर रही हूँ, माशाअल्लाह सिलसिला खुशबुए ईद बहुत ही अच्छा है। मेरी तरफ से तमाम आशिकाने रसूल को ईद बहुत बहुत मुबारक हो। माशाअल्लाह। अब्दुल हबीब अंकल, आपका सिलसिला ज़हनी आजमाइश रमजान स्पेशल में हाजी अशफाक अत्तारी तशरीफ नहीं लाए, तो आपसे गुजारिश है कि आज तमाम इस्लामी भाइयों के दरमियान छोटा सा ज़हनी आजमाइश कर लिया जाए। जज़ाकल्लाहु खैरा। ये ज़हनी आजमाइश पीछा नहीं छोड़ता हमारा सारा साल ही। अशफाक भाई से कज़ा ले लेते हैं इंशाल्लाह, कोई ना कोई इनसे मैं आजमाइश के काबिल नहीं हूँ, अब ऐसे ही माफ। आजमाइश तो अपने घर घर में शुरू कर दी है ये अल्हम्दुलिल्लाह, अब तो कई घरों में माशाल्लाह होस्ट बन गए हैं और सुना मुकाबले हो रहे हैं। कल रुकने शुरू अजहर भाई ने भी एक बड़ी प्यारी वीडियो भेजी थी, माशाल्लाह उनके घर में भी सिलसिला शुरू है जी। अगली कॉल दीजिए। मेरा नाम इशरत फातिमा है, मेरी उम्र 4 साल की है और मैं पाटपत्र से बोल रही हूँ। सब तो ईद मुबारक। बीर भाई, फाल भाई, मोहसिन भाई, मुस्तफा, हर सप्ताह ईद का दिन कैसे गुजरा? अभी गुजरा नहीं है, गुजर रहा है। और तुम्हारी कॉल दे बाद तो और अच्छा हो गया सारा दिन माशाल्लाह। इतनी प्यारी मुन्नी ने कॉल की, आपको भी बहुत बहुत मुबारक। हमारे साथ मदनी मुन्ने भी हैं और माशाल्लाह बड़े टैलेंटेड हैं, और मैंने एक आध दो बार इनके साथ प्रोग्राम किया है तो मुझे अंदाज़ा, और लेकिन माशाल्लाह अब तो किड्स मदनी चैनल आ गया है तो गालिबन उस पर होस्टिंग वगैरह भी करते हैं। और ये कौन है, चले बहुत सारे न्यू व्यूवर्स भी होंगे, जो मदनी चैनल का एनिमेशंस के साथ एक ज़बरदस्त किरदार है और बच्चों में तो बहुत मकबूल है, गुलाम रसूल। गुलाम रसूल जो हमारा एनिमेटेड, जिसको दूसरे लफ्ज़ों में कार्टून हम कहते हैं, उसके पीछे गुलाम रसूल की आवाज़ किसकी है? माशाल्लाह ये हमारे असद मदनी भाई जो मदनी चैनल की मजलिस के निगरान भी हैं, उनके साहबजादे, नाम तो मैं उनको गुलाम रसूल ही कहता हूँ, मुझे तो नाम भी अजय भाई माइक लें भाई, नाम बताएं अपना, असल नाम क्या है भाई आपका? अच्छा ऑफ है तो ऑन करें, अब आपको सब आना चाहिए, आप तो चैनल वाले हो भाई। बोले देखिए ऑन है, लगाएं, बोले कुछ बोले तो सही। मदीना हाँ आवाज़ देखिए ऑन है, ऑन है, ऑन है, ऑन है, ऑन है। लाइट नहीं जल रही, लाइट वाला नहीं है ये, बगैर लाइट वाला है। चलें, क्या आपका असली नाम क्या है पहले ये बताएं? मेरा असली नाम अहमद रजा है। अहमद रजा है, और अब तो गुलाम रसूल के नाम से आप पूरी दुनिया में पहचाने जाते हैं। तो कैसा आपका कैसा एक्सपीरियंस है गुलाम रसूल के पीछे आवाज़? आपको कोई स्क्रिप्ट दिया जाता है फिर आप उसको बोलते हैं? अच्छा एक मज़े की बात पता है क्या है नाज़रीन, जो बहुत ज़्यादा अहम है, कोई चीज़ का सैंपल हो ना और आपका कहा जाए कि इस सैंपल के मुताबिक, इसके मुताबिक आप काम करें, वो आसान हो जाता है। यानी आपको कोई कहे कि यार जो इन्होंने किया आप ऐसा कर लें, तो कोई तो सैंपल हो ना। गुलाम रसूल नई चीज़ थी हमारे लिए, एक ऐसा एनिमेशन बनाना और उसके पीछे किसी बच्चे की आवाज़ देना, और उस बच्चे की आवाज़ में भी इतनी दिलचस्पी होना। और यानी इनके पास कोई सैंपल नहीं था, हो सकता है अब इनको देखकर बहुत सारे बच्चे इसको सीखे हो कि पीछे से कैसे वॉइस देनी है। तो ये कैसा एक्सपीरियंस रहा बेटा अहमद रजा? ये शुरू में तो बस थोड़ी सी मेहनत की ज़रूरत थी और बाद में तो मैं इजी हो गया। इजी हो गया। शुरू में 4 घंटे 5 घंटे लगते थे। अच्छा कितनी देर के क्लिप के लिए? 2 मिनट 3 मिनट के क्लिप। अच्छा 2-3 मिनट के क्लिप के लिए 4-5 घंटे लगते थे, अब कितनी देर लगती है? अब तकरीबन 3 घंटे 2.5 घंटे लगते हैं। अच्छा अभी भी 2.5 घंटे लगते हैं। तो अच्छा, कलाम में इजी हो गए ये ना, कलाम में इजी हो गए, कलाम स्टूडियो रिकॉर्डिंग में इतना नहीं लगते। हाँ अच्छा यानी आपको पहले क्लिप दिखाया जाता है फिर आप उसके साथ साथ बोलते हैं? नहीं, वो स्क्रिप्ट सिर्फ सुनाते रहते हैं और उसको मैं रिपीट करते रहता हूँ। अच्छा वो आपके सामने कोई खाका नहीं होता कि जिसको देख करके गुलाम रसूल अभी ये कर रहा है तो मैंने ये लफ्ज कहना है? नहीं, वो बता देते हैं कि ये ऐसे होगा। अच्छा। तो आपने ऐसे एक्शन करना। अच्छा अब गुलाम रसूल गिरता है तो ओ आ वो आवाजें भी आप निकाल रहे हो तो आपके सामने कोई गिर नहीं रहा होता, आपको बगैर देखे करना पड़ता है जी। अल्लाह। पहले तो ज्यादा एक लफ्ज को 10 दफा 11 दफा, अब एक लफ्ज को 2 दफा 3 दफा ही हो जाता है। कोई एक जुमला याद है गुलाम रसूल का? कोई फैजान भाई जो आप बोलते हैं ना, कोई अच्छा सा जुमला, बच्चे खुश हो जाएंगे वैसा जुमला। फैजान भाई भी आए हैं। फैजान भाई आए हैं? फैजान भाई अच्छा ये फैजान भाई की आवाज देते हैं?
अच्छा माशाल्लाह। चलो भाई फैजान भाई को भी माइक दें तो ये तो बड़ा अच्छा हो जाएगा दोनों मिलके। एक जुमला बड़ा जो है टॉप पर जा रहा, भाग फैजान भाग। अच्छा आजकल तो भूत दिखा दिया, आजकल तो बच्चों को भूत दिखा के आप लोगों ने बड़ा डराया है और उसके बाद बच्चे एंजॉय भी कर रहे हैं। भूत भूत करते हैं। भी यही चाहिए। हाँ बच्चों को भी नई चीज चाहिए। तो दिन में जब तक 6 मरतबा देखना ले भूत वाला। मिलियंस एंड मिलियंस व्यूज हमारे गुलाम रसूल के एनिमेशन खाकों के हैं। मैं चाहूंगा कि अगर कोई एक आध मिनट का क्लिप भी हमारे पास हो, बल्कि यही वाला जो हमारा ये जो इन्होंने भूत वाला था, हाँ तो हमें दिखाएं। और ईद पर अगर कोई रिलीज हुआ तो ठीक है, वरना कोई दिखाएं ताकि हो सकता है न्यू व्यूवर्स उनको पता चले कि ये क्या बात हो रही है। ये कमाल के प्यारे इस्लाम भाई कार्टून्स कह लें, एनिमेशन खाके कह लें, बच्चे कार्टून्स के साथ जिंदगी गुजार रहे हैं। दावत इस्लामी काउंटर करती है, गुनाहों के लिए छोड़ नहीं देती। जहां जहां शरीयत इजाजत देती है उसका नेबल बदल दिया जाता है। इस्लामिक कार्टून्स, इस्लामिक एनिमेशंस के वो कमाल का काम दावत इस्लामी ने किया है जिसकी नजीर नहीं मिलती। और कितनी जबानों में इसको डब किया गया, यानी जैसे ही हमारा ये खाका आता है, ये क्लिप आता है, इंग्लिश में, अरबी में, ना जाने कितनी जबानों में फौरन ये बंगला जबान में, और फिर वहां के बच्चे इसको किस तरह देखते हैं। तो आप बच्चों को मोबाइल में डाउनलोड करके ये दे दें। अब तो बच्चों के हाथ में भी मोबाइल और इस तरह की इलेक्ट्रॉनिक चीजें हैं, तो ये जितने कार्टून्स हैं आपको मिल जाएंगे। मदनी चैनल किड्स पे गालिबन ये यूट्यूब में किड्स मदनी चैनल पर आप चले जाएं तो वहां से आप बच्चों को डाउनलोड करके मोबाइल में भर के दे दें। अब उन्होंने देखना है तो देखते रहें, वो दिन दूर नहीं है इंशाअल्लाह के बच्चे ये कार्टून्स देखकर इंशाअल्लाह माँ बाप के हाथ चूमेंगे, सुन्नत के मुताबिक खाना खाएंगे। ये कार्टून उनको सिनेमा नहीं बल्कि मस्जिद जाने का जहन देगा। ये अमेजिंग काम किया है दावत इस्लामी ने। मैंने कितने लोगों को दिखाया, वो हैरान हो जाते और कहते फौरन हमें इसका ये लिंक दे दें। तो थोड़ी देर में इंशाअल्लाह हम उसका आपको दिखाएंगे भी। चले जरा फैजान बेटा, अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? ठीक हैं? वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। फैजान आपको कैसा लगता है ये आवाज देना और कैसा फील होता है आपको? आपको कितनी देर लगती है? मुझे भी थोड़ी सी देर लगती है। थोड़ी सी देर ज़्यादा देर नहीं लगती मुझे। अरे वाह, अच्छा। गुलाम रसूल सॉरी अहमद रजा, आपका फैजान के साथ एक्सपीरियंस कैसा है? जल्दी मान जाते हैं, समझ जाते हैं जब आप दोनों मिलकर करते हैं? इनकी वजह से लेट हो जाते हैं आप? नहीं, है तो अलग अलग ही होता है। अच्छा, पहले मैं हो गया, फिर फैजान, फिर नुमान। अच्छा। जो पहले आते जाता है उसके होते जाते हैं। अच्छा, ऐसा नहीं है दोनों को सामने बिठा के करवाएं? नहीं, वो नहीं। अच्छा, वो लेकिन फिर बाद में मिला देते हैं जब आप इनको डांट रहे होते हैं, समझा रहे होते हैं, तो आपने अलग डांट दिया होता है, वो अलग समझ रहे होते हैं, ऐसा है? ठीक है, एडिटिंग कर लेते हैं। अच्छा, एडिटिंग कर लेते हैं, क्या बात है भाई। अहमद रजा छोटी उम्र में क्या क्या सीख गए आप, कॉन्फिडेंस लेवल भी देखें। अच्छा, आप मदनी चैनल पर कोई सिलसिला भी करते हैं? पे एक सिलसिला किया था, ईद खुशियां और हम। अच्छा, ये किड्स मदनी चैनल पर कोई प्रोग्राम अभी उनका नहीं आ रहा कोई वीकली? आप अच्छा ठीक है, हिफ्ज में है तो इनको। अच्छा माशाल्लाह, हिफ्ज भी कर रहे हैं। कितने पारे हो गए अहमद रजा? मेरा एक पारा हो गया। अच्छा माशाल्लाह, दूसरा पारा चल रहा है। अरे वाह माशाल्लाह, क्या बात। जी फैजान, कुछ आप बताएंगे कैसा लगता है आपको? नाम तो पूछ लें, असली नाम तो बताएं। फैजान थोड़ी आपका नाम है जी। मेरा असली नाम अमजद रजा है। अमजद रजा, वाह भाई, अहमद रजा और अमजद रजा, और ये एक फैजान बनते हैं और एक गुलाम रसूल बनते हैं। चले आप दोनों मिलकर कोई मुकालमा करके बताएं ना हमें। सीढ़ियों से गिर जाए। सीढ़ियों से गिरे ना शफीक भाई भी कमाल है। हुक्म आ गया है तो अब तो गिरना पड़ेगा। सीढ़ियाँ तो है नहीं, सोफा है। चले नहीं गिरिएगा कहीं से भी नहीं, आप वॉइस के जरिए कुछ हमें सुनाए जी। कौन सा भूत, कैसा भूत, क्या हो गया फैजान भाई आपको? गुलाम रसूल भाई, मैं किताब पढ़ रहा था, बगैर आंखों का भूत वो किताब से निकलकर बाहर आ गया। अरे फैजान भाई, ऐसे कैसे हो सकता है? भूत किताब से कैसे निकल के बाहर आ सकता है? नहीं गुलाम रसूल भाई, मैं सच कह रहा हूँ, मैंने बगैर आंखों का भूत देखा है। आप नौमान से भी मालूम कर लीजिए, नौमान ने भी बगैर आंखों का भूत देखा है। अच्छा, तो फिर मुझे भी दिखाएं। आइए गुलाम रसूल भाई, मैं आपको दिखाता हूँ। और भाई यहाँ नहीं बुलवा लेना भूत को। क्या बात है भाई। नौमान कौन है? नौमान कौन है? नौमान भी यही तो नहीं है नौमान। अच्छा, ये नहीं है। अच्छा, क्या बात है। अब तो चौथे भी कोई आ गए ना, बबलू, क्या नाम है? बबलू भाई। अच्छा, बबलू भाई भी है कोई? पॉपकॉर्न वाले आजकल। अच्छा, वो पॉपकॉर्न, शोहरत पॉपकॉर्न बने। अच्छा, पॉपकॉर्न खाते हैं। ये क्या है, ये कौन से खाके? इंशाल्लाह थोड़ी देर में आपको इसकी जल्दी देखते हैं, आइए देखते हैं जी। वाह वाह, यही वाला भूत वाला चला था। भागते हुए पलटकर भूत को नहीं देखना चाहिए, वरना पत्थर की हो जाओगे।
को पलट कर नहीं देखना चाहिए, वरना वरना पत्थर क्यों जाओगे। भागो। भूत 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 भाई कहाँ है भूत? वो भूत। वहाँ तो कोई नहीं है फैजान भाई, क्या हो गया है आपको? वो नुमान भाई, मैं किताब पढ़ रहा था, बगैर आंखों वाला भूत। वो भूत किताब से निकल के बाहर आ गया। कैसी बातें कर रहे हैं आप फैजान भाई? कौन सा भूत किताब से बाहर निकल कर आ गया? भला ऐसे कैसे हो सकता है? नुमान भाई वो देखो, बगैर आंखों का भूत। फैजान भाई भूत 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 भूत। तुम ऊंचाई क्यों रहे हो? भागो। क्या? खैर ईद वाले दिन डरिएगा नहीं, और इसका एंड बहुत खूबसूरत डर निकालने के ये डर निकालने के लिए इस क्लिप के बाद बहुत सारे बच्चों का बहुत सारा खौफ निकला। आयतल कुर्सी उन्होंने याद किया। अपने कहा ना हर इस क्लिप के पीछे कोई ना कोई मैसेज है। वैसे फैज़ान ये अमजद रज़ा और उर्फ फैज़ान ये सांस फूलने वाला कैसे, मैं तो ये सोच रहा था, अब मैंने गौर से इसको देखा कि यार ये बच्चे कैसे इसके पीछे वॉइस ओवर करते होंगे। तो ये जो सांस की आवाज़ थी ये कैसे निकाली, जरा निकाल के भी दिखाओ। अच्छा, तो क्या पहले भगाया भी था आपको या चलाया था? कैसे सांस फुलाई थी? एक्टिंग की थी बस। अच्छा भगाया नहीं था। अच्छा, भगाया नहीं। चलाते क्या करते हैं? नहीं, स्टूडियो में एक दो दफा बस जंपिंग करवाकर अच्छा, फिर वो ताकि उसकी सांस थोड़ी सी फूल जाए। और असलम मैंने मना किया कि हमने नहीं भगाया वगैरह, अच्छा, नहीं भगाया नहीं। एक्टिंग कर ली थी इन्होंने। क्या बात है जनाब, ये बड़ी बात है। और हमारे जो वॉइस ओवर करने वाले डायरेक्टर है ना, माशाल्लाह, उनका किरदार रखे, नहीं वाकई ये बच्चों से निकलवाना और सिचुएशन के मुताबिक उसको बच्चों से काम करवाने के लिए कितनी मेहनत करनी पड़ेगी। और अब तो मैं ये सोच रहा हूँ कि पहले अगर मिसाल के तौर पे हमें कोई ऐसी सिचुएशन दे दे और पूरा देख लें हम, फिर तो शायद वॉइस कर सके, बगैर देखे इमेजिनेशन के जरिए ये करवाना। तो मुझे भी पता चला इनके सामने वीडियो नहीं होती। वीडियो होती है ना तो बंदा वो क्या सिचुएशन है। अभी कह रहा ना एक्टिंग की, तो एक्टिंग से मुराद इनके सामने कुछ था नहीं वीडियो के, उसको वो एक्ट सिर्फ आवाज के जरिए। यानी मैं ये समझ रहा हूँ कि शायद और आसान हो जाता कि इन पूरे खाके को बनाते और दो बड़े डायरेक्टर वगैरह अपनी वॉइस ओवर इसमें डालते और अब बच्चों से कहते जो हमने कहा वो आप करें। वो आसान था, बगैर उसको दिखाए ये सब करना, इट्स अमेजिंग। जरा इस्लामिक टैलेंट। हाँ, जरा अभी आगे जाके तो क्या क्या इंशाल्लाह उन्होंने करना है। अल्लाह पाक असद भाई के शहजादे जी, ये फैजान या अमजद रजा भी आपके बेटे हैं असद भाई जी? माशा, ये अहमद रजा है, ये अमजद रजा और ये रजब रजा। क्या बात है। ये फैजान भी आपके बेटे? ये राज तो मुझ पे आज खुला है। असल में फैजान पहले कोई और थे ना? इस राज से भी जो पर्दा उठा देते हैं। हाँ। असल में बच्चों की एज चूंकि बड़ी होती है ना, जो पहले थे तो वो उनकी आवाज़ माशाल्लाह वो भी हिफ्स कर रहे हैं। जी जी। तो गला उनका पढ़ पढ़ के, और एज जैसे ही 9-10 साल की होती है तो एकदम तब्दीली आती है। अच्छा। तो अब ये भी एक चैलेंजिंग है कि बच्चा है उसकी कब तक आवाज़ रहे। तो फिर इस पर काफ़ी सारे ऑडिशन हुए। हाँ। और फिर फैजान की आवाज़ के लिए 2-3 बच्चों को टेस्ट किया गया। फिर मजलिस ने, ये तो फिर घर में भी चलता होगा गुलाम रसूल और फैजान और हाँ जी, घर में चलता रहता है सारा दिन माशाल्लाह। यही दोनों का चलता रहता है। टीवी पे चलता है या लाइव चलता है? फिर तो लाइव तो नहीं लड़ाई हो रही होती है। ऑफ एयर भी चलता है। अच्छा, कुछ दिखाने वाला चलता होगा, कुछ ना ये ना कि यहाँ जो आवाज दे रहे हैं बच्चे ये तो बढ़ रहे हैं, वहाँ गुलाम रसूल और फैजान उतने ही हैं। हाँ, वो उतने ही हैं। तो उनके लिए वही बच्चे फिर ढूंढने पड़ेंगे। क्या उनकी भी उम्रें थोड़ी बढ़ा दो ताकि मेरी आवाज के साथ ये भी चलते। पहले छोटा था, बढ़ाइए गुलाम रसूल। अच्छा, बढ़ाइए ना, आपके साथ साथ वो भी बड़ा हो रहा है। चले जनाब। मैं कल ही सोच रहा था कि ये वाकई ये मजलिस के लिए भी एक चैलेंज है। अब ये मरियम की बातें, ये इस तरह के जो छोटे हैं, एक है मुबल्लिग तैयार हुए, बाज हमारे जो बड़े सिलसिले हो रहे हैं या आम चैनल पे मुबल्लिग तैयार हो गया तो तसल्ली, वो जितना पुराना होता जाएगा और मंचता जाता है मुबल्लिग, और ये जैसे ही थोड़े बड़े होते जाएंगे निकलते जाएंगे। हाँ, मरियम की बातें जैसे वो बच्चियों की तो लिमिट है ना, ज़्यादा चैलेंजिंग है। और वाकई ये बात है और माशाल्लाह हमारी मजलिस मेहनत करती है इस पर। और यूँ समझिए कि नाज़रीन वाकई ये तो बात शायद कईयों ने भी सोची होगी, मेरी भी तवज्जो आज ही गई कि बच्चियों के प्रोग्राम में तो एक लिमिट है, थोड़े दिनों के बाद वो बच्चियों को चेंज करना पड़ेगा, वो बड़ी हो जाएंगी फिर और लानी, क्योंकि पर्दे का भी सारा मामला है। और बच्ची की आवाज वाली बात भी बड़ी कमाल की अगर वो वैसे ही बड़ा हो गया है तो अब वो किड्स बदरी चैनल के तो काम का नहीं रहेगा ना, ज़रा फिर तो वो बड़ा बदरी चैनल में चला जाएगा। तो बच्चे पीछे प्रोडक्शन जारी जो है उसकी टैलेंट के हवाले से हमारी टीम करती रहती है ऑडिशंस वगैरह। अल्लाह आपको सलामत रखिए। और कॉल दीजिए जनाब।
रुकन शुरा अब्दुल हबीब भाई और मुफ्ती शफीक साहब अशफाक मदनी मोहसिन मदनी को मेरी तरफ से बहुत बहुत ईद मुबारक हो। माशाल्लाह, खैर मुबारक हो। हमारे साथ मुफ्ती शफीक साहब के भी साहबजादे हैं, मैं चाहूँगा इनसे भी सलाम दुआ करें, माइक दें। एक बड़े प्यारे नातख़्वां भी हैं, वो भी खामोश खामोश से बैठे हैं, उनसे भी उनका तारुफ लेते हैं और माशाल्लाह बड़ी प्यारी नात पढ़ते हैं और मेरा ख्याल है कई टाइटल्स भी इन्होंने शायद पढ़े हैं। यार एक अशफाक भाई जो बहुत मुझे पसंद आता है, जो या रसूल अल्लाह करके पढ़ा गया है, वो मुफ्ती हसन साहब के प्रोग्राम का आपने पढ़ा है वो? अच्छा अच्छा, वो वाला नहीं जो हुजूर की बातें मेरे हुजूर की, जब उसका टाइटल चलता है ना, बहुत प्यारा पड़ा है। अच्छा नहीं, जुनैद भाई की आवाज़ नहीं है वो, मिलाद की, हाँ मिलाद भाई की आवाज़ है, बहुत प्यारा पड़ा। इसी तरह जो वो हमारे बगदाद भाई का जो सिलसिला आता है दुआओं वाला, उसमें भी जो है ना वो बहुत प्यारा टाइटल, शेख भाई की आवाज़। अच्छा मुझे अच्छा माशाल्लाह। तो बहरहाल जी हमारे मदनी मुन्ने को पहले दीजिए। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। क्या नाम है आपका? मोहम्मद हुज़ैफा अत्तारी। हुज़ैफा कैसे हैं आप? ठीक हैं माशाल्लाह। आप तो माशाल्लाह चाहिए। हुज़ैफा की खूबी मैं बताऊं, अल्लाह पाक नजर बद से बचाए हमारे मुफ्ती साहब को, ये बहुत अच्छा करते हैं और हमें भी करना चाहिए जो करें। जैसे अशफाक भाई ने अपनी बात की, मेरी बात भी कई बार मैंने कही कि मेरे वालिद साहब ने भी मतलब अपने साथ साथ रखा और हर जगह लेकर आते रहे और ये तरबियत का शानदार अंदाज है। बाज़ औक़ात इरिटेशन होती है, यार बच्चा साथ है, फिर जल्दी कह रहे घर जाने की बात करेगा, तंग करेगा हमें, फिर हमारी बातें वो बोर हो जाएगा, हमें बोर करेगा। लेकिन ये साथ रखना जो है ना, ये वाकई बड़ा मुश्किल ज़रूर है, लेकिन ये कमाल काम करता है। अशफाक भाई आपके सामने मिसाल हैं। मैं अल्हम्दुलिल्लाह वालिद साहब मुझे हर जगह, बाज़ औक़ात मैं भी ज़ाहिर ज़िद करता हूँगा, नहीं बैठता हूँगा, मुझे अच्छी तरह याद है मैं सो जाता था इज्तिमा में, बयान में वो बेचारे उठाते भी होंगे, क्या क्या तकलीफ़ें उठाई होंगी। अल्लाह पाक उनके इस एहसान का उन्हें बेहतरीन नजर दे, लेकिन वो जोड़ गए माहौल से। तो मैंने शफीक भाई को देखा माशाल्लाह, ये वजह क्या है तो ये बताएंगे, या तो ये घर में जाने नहीं देते इनको, साथ आ जाते हैं, ये शफीक भाई खुद रखते हैं साथ। तो माशाल्लाह मैं सहरी ट्रांसमिशन में भी देखता था कि ये रोज आते थे अब्बू के साथ और माशाल्लाह भूली हुई चीज भी याद दिलाते हैं। अच्छा सेक्रेटरी बनाया हुआ इनको? अच्छा माशाल्लाह। तैयारी एडमंड से गाड़ी का भी राब्ता करना है। अच्छा, और आईपैड चार्ज करना। अच्छा, मुझे डायरेक्टर कह रहे हैं एज अ कोऑर्डिनेटर काम करते हैं। वाह भाई, सहरी भी है, लस्सी भी चेक कर रहे होते हैं। वाह भाई वाह, बड़े फरमाबरदार बेटे। कैसा लगता है अब्बू का सेक्रेटरी बन के? फिर तो हम आपको आगे जाके जॉब अच्छा लगता है माशाल्लाह। नहीं ये ज़हनी आजमाइश के भी हमारे सुना मुकाबले में आने की तैयारी है माशाल्लाह। जैसे ईद का दिन था ना, तो ये और एक हाजी अमीन साहब के बेटे हैं रमजान रदा, आते हैं प्रोग्राम, तो ये दोनों मेरे कैमरा मैन है मस्जिद के। अरे वाह, ये लाइव करते हैं वहाँ से दोनों। हाले माशाल्लाह, तो मल्टी टैलेंटेड बच्चा है माशाल्लाह। तो ये दोनों मिलके इनको जुम्मे भी मेरे लाइव करते हैं। अच्छा, ये और हाजी अमीन के बेटे भी साहब नहीं रहते हैं यहाँ, तो साथ सही है ना माशाल्लाह। तो ये किड्स मदनी चैनल पर भी आते हैं? नहीं, चलें तो भाई इनको भी लाएं भाई माशाल्लाह, ये टैलेंटेड है। ये साथ साथ इनको इसी बहाने शरीक भी होते हैं पूरे प्रोग्राम में, फिर बड़ी तवज्जो के साथ। मेरे लिए सुन्नत ने एक दफा बड़ी प्यारी बात इरशाद फरमाई इस ताल्लुक से कि बच्चों को साथ रखें, माहौल में रखें, ताकि उनको पता हो अभी से कि हमारी लाइन ये है। बहुत अच्छी बात। तो ट्रैकिंग है कि बच्चे को एक ट्रैक पे चलाना है, उसको राब्ता करना है उससे। नहीं माशाल्लाह, इनका ये टैलेंट तो आज मेरे सामने खुला भाई कि अब्बू के इतने सारे काम करते हैं। ये जब लाइव करते होंगे जाहिर है पूरा सुनना, फिर इनके जहन में ये भी होगा यार ये क्लिप निकाल दूंगा, ये चला दूंगा, तो ये इस बहाने सुनते होंगे। तो बहुत जबरदस्त बात है कि बाप का बयान बेटा पूरा सुने, क्या बात कम ही होता है नॉर्मली। माशाल्लाह, अल्लाह पाक नजरे बद से बचा। कुछ कहना चाहेंगे आज के दिन के हवाले से? कुछ कहना चाहेंगे आप? माशाल्लाह, अब्बू के पीछे ईद की नमाज पढ़ी, आप क्या नियत करते हैं, पीछे अब्बू के या पीछे इस इमाम के? पीछे इस इमाम के टाइटल से बात है। क्या बात है, इसलिए कॉल दीजिए जरा। महमूद अहमद सादकाबाद से बोल रहा हूँ। मुफ्ती शफीक अत्तारी साहब का जो अंदाज़ बयां है वो बहुत ही खूबसूरत है और रमज़ान मुबारक में इनके बहुत ही फयूज़ बरक़ात हमें हासिल हुई और इनकी आवाज़ और अंदाज़ बयां अल्लाह ताला इनको बहुत बरकतें अता फरमाए। आमीन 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 माशाल्लाह, अल्लाह पाक ऐसे उलमा में और इजाफा फरमाए। अगली कॉल दीजिए। ये सवाल है कि फितराने के पैसे घरेलू सदका बॉक्स में डाल सकते हैं? जी मुफ्ती साहब, फितराने के पैसे घरेलू सदका बॉक्स में डाल सकते हैं। घरेलू सदका बॉक्स जो है ना वो हमारा नाफिला होता है, ठीक है, आमतौर पे, तो इसलिए फितराने के पैसे वहाँ उसमें ना डालें। फितराने के पैसे जो हैं वो सदका वाजिबा है, उसको सदका वाजिबा के तौर पे ही दें। अच्छा, अब मिसाल के तौर पे ऐसे नाजरीन हो जिन्होंने फितरा किसी वजह से वो ना दे सके और अब ईद की नमाज भी हो गई, तो अब अगर किसी को याद आ रहा है या किसी वजह से नहीं दे सका तो अब वो दे सकता है। अच्छा, ऐसा भी हो सकता है कि कहीं ऐसी सिचुएशन हो कि उसके पास इस वक्त रकम ही ना हो, हालांकि वो साहिब निसाब है, कि बाज़ औक़ात कैश नहीं होता और उसको पता है 2-3 दिन बाद दुकानें खुलेंगी तो फिर मुझे किसी से मैं ले सकूंगा, या कुछ पाकिस्तान अभी भी दुनिया में कई इलाके हैं जहाँ बड़ा स्ट्रिक्ट लॉकडाउन है, तो ऐसी सिचुएशन में क्या वो बाद में भी फितराना दे सकता है या वो ख़त्म हो गया?
دیکھیں فطرانے کے لیے کوشش تو یہی کرنی چاہیے، کیونکہ اس کا جو مستحب سنت والا وقت ہے وہ تو صبح صادق سے لے کر عید کی نماز سے پہلے یہ درمیان کا، ٹھیک ہے، لیکن آج پورا عید کا دن ہے تو دوسرا درجہ اس کا ہے کہ عید کے دن کم از کم دے جائیں، اور پھر یہ عید کا دن بھی پورا گزر گیا اور یہ ساکت نہیں ہوتا، ختم نہیں ہوتا، جو صاحب نصاب تھا جس پر فطرانہ لازم ہے تو اس کو دینا ہی دینا ہے، ٹھیک ہے، تو لہذا اس کو کوشش کریں کہ جلد سے جلد اس کو لیکن دے سکتے ہیں، اور دوسری ساتھ یہ ہے کہ صرف پیسے ہی دینا ضروری نہیں ہے، کوئی ایسی مالیت والی چیز چاہے وہ کپڑے کی صورت میں ہو چاہے وہ کوئی اور اس طرح، تو وہ بھی اگر اس نیت کے ساتھ وہ دیتا ہے تو اس کا ادا ہو جائے گا۔ اسی طریقے سے بعض اوقات قرضے کی بھی پوزیشن آ جاتی ہے، کسی سے قرض لے لیتے ہیں، اب گھر میں جیولری ہے زیور ہے لیکن وہ بھی ابھی ظاہر ہے بیچنا بھی تو ایک مسئلہ ہے، تو قرض لے کر بھی اگر کوئی اپنی زکوٰۃ یا فطرہ ادا کرنا چاہے تو وہ بھی ہو سکتا ہے، اس طرح بھی کر سکتے ہیں، آن لائن بھی پے کر سکتے ہیں، جی فطرہ آن لائن پے کر سکتے ہیں، دعوت اسلامی کی ویب سائٹ پر یہ آپشنز موجود ہیں dawatIslami.net، تو آپ وہاں پر آن لائن بھی پے کر سکتے ہیں۔ صاحب یہ جیسے کسی نے کوئی بڑا فطرہ دینے کی نیت کی، میں اجوا کھجور کا دوں گا یا کھجور والا دوں گا، اور وہ نہیں دے سکا کہ میں دیتا ہوں، عید کی نماز کے لیے نکلے، اس وقت بھی دیکھا جیب میں یار ابھی تو 500 روپے رکھیں، 4 افراد ہیں، چلو ابھی 125 والا دے دوں، جو میں نے نیت کی تھی میں وہ بھی دے دوں گا، یہ یوں کر سکتے ہیں؟ دیکھیں وہ فطرانہ تو اس کا وہی ادا ہو جائے گا، چاہے وہ گندم والا دے دے، آٹا والا دے دے، کچھ بھی اس نے دے دیا تو وہ تو اس کا ادا ہو ہی گیا ہے۔ اب اگر زیادہ کوئی دینا چاہتا ہے تو ٹھیک ہے، اچھی بات ہے، دوسری بار نافلہ ہی ہوگا، دوسری بار بھی وہ فطرہ نہیں ہوگا، دے سکتا ہے لیکن وہ واجبہ والا ادا ہو جائے گا، نفلی صدقہ کہلائے گا۔ جی ہاں، تو وہ بعد میں کئی لوگوں کو خیال آیا کہ یار ہمیں بھی زیادہ والا دینا چاہیے تھا، تو اب وہ جو دیں گے وہ نفلی صدقے کی نیت سے ہوگا۔ جی اور کال دیجیے گا۔ صاحب سے یہ عرض ہے کہ سنت طریقہ عید مبارک کرنے جی کے لیے کس طرح کہنا چاہیے؟ جی عید مبارک کہنے کا سنت طریقہ، ایک دو کال اور دیتے ہیں پھر ایک ساتھ سوالات میں لیتے ہیں۔ جی میں حاجی عبدالحبیب اتاری صاحب کو، حاجی اسد مدنی کو اور حاجی اشفاق صاحب کو، ان کو دل کی گہرائیوں سے عید مبارکباد دے رہا ہوں، اور اللہ پاک ان کو بعمل کامل ولی بنائے اور اللہ پاک ان کو خوش کرے اور ان کا سایہ ہمارے اوپر رحمت رہے، آمین۔ بہت شکریہ، آپ نے عید مبارک ہم سب کو دی، دعائیں بھی دیں۔ اگلی کال دیجیے گا۔ میرا نام محمد حسن آزاد تاری ہے، میں صادق آباد سے بات کر رہا ہوں۔ حاجی عبدالحبیب انکل، آپ کو میری طرف سے بہت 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 عید مبارک ہو، تقبل اللہ منا ومنکم۔ آپ ہمارے لیے بے حساب کی بخشش کی دعا فرما دیجئے۔ اللہ پاک ہم سب کی بے حساب مغفرت فرمائے۔ ایک اور کال دیجیے گا۔ تاریہ بنت رحمت علی اتاری وکھر منڈی سے عرض کر رہی ہوں، ہم سب صبح سے مدنی چینل دیکھ رہے ہیں، میری طرف سے عبدالحبیب اتاری اور مدنی چینل کے عملے کو بہت بہت عید مبارک ہو۔ بہت شکریہ، خیر مبارک۔ ایک اور کال لیتے ہیں پھر مفتی صاحب کی طرف چلتے ہیں۔ محمد عرفان رضا اتاری اٹلی سے عرض کر رہا ہوں، عبدالحبیب بھائی آپ کو، اشفاق بھائی کو، مفتین اکرام کو، سب کو بہت بہت عید مبارک ہو، اور تمام مدنی چینل دیکھنے والوں کو میری طرف سے عید مبارک ہو۔ سب دعاؤں کی درخواست ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ مدنی چینل کو سدا ہنستا مسکراتا مدنی بہاریں لٹاتا رکھے۔ آمین آمین آمین۔ بہت شکریہ مفتی صاحب۔ بولنے کے نا عبدالحبیب بھائی مجھ سے کب سوال کریں گے؟ کون؟ رجب؟ ہاں بھائی رجب بھائی، آپ رجب میں پیدا ہوئے لگتا ہے، دیکھیں مجھے پتا ہے، دیکھیں یہ سوال میں نے کیا نہیں، جواب دے دیا، آپ بتائیں آپ کب پیدا ہوئے ہیں، کون سے مہینے میں پیدا ہوئے ہیں؟ رجب۔ دیکھا جواب بولے درست ہے، آپ کہیں عبدالحبیب بھائی کا جواب درست ہے، فیضان کہہ دیں گے، چلو یار یہ تو کہہ دینا۔ چلیں تو آپ رجب میں پیدا ہوئے، مجھے کیسے پتا چلا بتائیں؟ کیونکہ آپ کا نام رجب ہے، نارملی ایسا ہی ہوتا ہے، جو جس مہینے میں پیدا ہوتا ہے اس کا نام رکھ دیا جاتا ہے۔ چلے ماشاءاللہ، تو اب آپ سے کیا سوال کروں، آپ بتا دیں، میں وہی سوال کر لیتا ہوں۔ مجھے نہیں پتا۔ آپ کو پتہ ہی نہیں ہے؟ اچھا چلے، بہرحال آپ کو بہت بہت عید مبارک ہو۔ ایسا نہیں ہے کہ ہر مہینے پہ رکھ دیا جاتا ہے، نارملی تقریباً 80-90% میرا ہر مہینے کا ہی ہے۔ ہاں نہیں مطلب محرم نہیں سنا، سفر نہیں سنا، دیکھیے مہینوں کے نام، سفر بھی ہے، سفر بھی ہے، ہاں تو نارملی جو مہینوں کے نام رکھے جاتے ہیں نا، چند حرمت والے مہینوں پہ، مثال کے طور پہ آپ کو کوئی شعبان ملے گا، کوئی رمضان ملے گا، تو آپ ان کو 90% کہیں گے نا، آپ کی لگتا ہے رمضان میں ولادت ہوئی ہے؟ میرے پوتے تو ایسا ہی ہوتا ہے، ایک شعبان رضا، ایک میلاد رضا۔ ہاں ایک شعبان سے ہماری ملاقات ہوئی، وہ بڑی عمر کے تھے، تو میں پہلے حیران ہو گیا کہ میں نے
مطلب ایک ایج تک دیکھیں کہ امیر اہل سنت کا ایک انداز بھی تھا دعوت اسلامی کے ماحول میں, تو آلموسٹ 40 ایئرس کے وہ شعبان تھے. تو میں نے کہا یار آپ کا نام شعبان, یار میں خود حیران ہوں میرا نام شعبان کیوں ہے. تو میں نے اپنے ابو سے پوچھا تھا, تو انہوں نے بتایا کہ انہوں نے شعبان کے مہینے پر نہیں رکھا, وہ کوئی اور شخصیت تھی جس سے ان کے والد صاحب انسپائر تھے, شاید کوئی کتابوں میں نام وغیرہ آتا ہے ان کا, تو ان کے اوپر جو ہے نا. اچھا ثعبان جو ہے وہ تو بزرگوں میں اور غالباً صحابہ میں بھی نام, ہاں وہ صا ہے نا, سے واو ہے, صا عین نہیں ہے. نہیں, اچھا اچھا, ثعبان تو وہ ازدہے کا نام ہو جاتا ہے. اچھا اچھا اچھا, تو وہ ثعبان کی جگہ بھی بعض اوقات ہو سکتا ہے وہ بگڑ کر شعبان بھی بن گیا ہو. تو بہرحال رجب بھائی آپ نے تو کوئی بات ہی نہیں کی یار. چلو رجب کے بعد مہینہ کون سا آتا ہے یہ بتا دیں. رجب کے بعد آتا ہے شعبان. بولے بولے شعبان, جواب درست ہے جناب. کمپیوٹر میں فیڈ کرنا پڑتا ہے. ہاں فیڈ کرنا پڑتا ہے. دو یار آپ سکھاتے دونوں اتنا بولتے ہو اور ان کو کچھ بلواتے نہیں ہو, ان کو بھی کسی اس میں لو نا پلاننگ کے اندر. نہیں, جب دونوں لگے ہوتے ہیں نا ان کی باری نہیں آتی ہوگی. ہاں ان کو بھی ذرا کوئی کردار دے دیتے ہیں لگتا ہے. جی بولتے کہ میں نعمان میں جانا ہے, سید بننا ہے. ہاں بننا ہے نا, بس ٹھیک ہے, تیاری ہے انشاءاللہ. پھر غلام رسول کا پورا جو ہے نا پیکج دے دیں گے مسعود بھائی اینڈ فیملی کو پھر انشاءاللہ. ببلو ببلو کی آواز پتلی. چلے اگلی کال دیجیے گا. اچھا مفتی صاحب وہ بتائیے کہ مبارکباد دینے کا صحیح طریقہ کیا ہے؟ پہلے تو یہ الفاظ ہی جو ہوتے ہیں, بعض اس کو مبارک بہت بول رہے ہوتے ہیں. مبارک ہی لفظ ہے وہ درست ہے, اور وہ دوسرے ہماری کال کرنے والے اسلامی بھائی بچے نے بتائی دی ہیں. صحابہ کرام علیہ مردوان کا یہ انداز بیان کیا گیا ہے کہ تقبل اللہ منا و منکم. ایک تو دعا بھی ہے اور یہ ایک اچھا انداز ہے. میں نے پہلے جب یہ کال نہیں بھی پڑھا ہوا تھا تو کچھ ایسے بزرگوں سے میں نے یہ سنا, یہ اردو میں ہی وہ کہتے تھے کہ یعنی امامت کرتے تھے وہاں پہ, تو کچھ نمازی ایسے بزرگ تو وہ ملتے ہوئے نا عید کی, تو اس کے ساتھ ساتھ یہ کہا نماز روزے تراویح قبول ہو جائیں, یہ ہو جائیں. تو یہ ایک اچھا انداز ہے کہ ساتھ آپ مل رہے ہیں اور سلام لے رہے ہیں, عید مبارک کہہ رہے ہیں, خوشی کا اظہار کر رہے ہیں, ساتھ دعا بھی دے رہے ہیں. ترجمہ بتائیں نا. اللہ تعالیٰ ہمارے اعمال بھی اور آپ کے بھی اعمال قبول فرمائے. اچھا, تقبل اللہ منا و منکا بھی کہا گیا, تو منکم کہنا منکا. جب زیادہ کے لیے ہیں, زیادہ افراد ہیں, تو وہاں پہ تقبل اللہ منا و منکم تمام کے لیے, اور جب کسی ایک سے کہہ رہے ہیں تو پھر من کا. ٹھیک ہے, اور لیڈیز سے کہہ رہے ہیں من کی. ٹھیک ہے. اچھا, اسی طرح کلو عام و انتم بخیر, یہ بھی عرب کے اندر بہت کہا جاتا ہے. جی جی جی. یہاں اس سے مراد کیا ہوگی کہ پورا سال آپ خیر سے رہیں. جی پورا سال یہ بھی ایک دعا ہی ہے. ماشاءاللہ عرب کے تو کیا بات ہے, ان کا جو ٹریڈیشن میں جو چیزیں شامل ہیں وہ بہت ہی شاندار ہیں. اور یہ مدنی چینل کی برکت کہیے کہ تقبل اللہ منا و منکم, یہ اب کافی سنا جا رہا ہے, لوگ کہہ رہے ہیں, زبانوں پر آ رہا ہے. اور عرب سے تو آپ کا زیادہ انٹریکشن رہتا ہے, وہ تو 1-1.5 منٹ تک تو آپس میں سلام کے بعد دعائیں دیتے رہے. ایک دفعہ نہیں, آپ دیں گے وہ دے گا, پھر وہ اتنا خوبصورت لگتا ہے اور اتنا لطف آتا ہے کہ مل کے بندے کی طبیعت جو ہے وہ ہری بھری ہو جائے. زبردست. چلیں ہمارے ساتھ نعت خواں اسلام بھائی بھی ہیں, ان کا بھی تعارف لیتے ہیں, اور ماشاءاللہ بڑی پیاری نعت پڑھتے ہیں. حاجی اویس معیاری. ہاں, نام ہی معیاری ہے تو پھر کام بھی معیاری ہوں گے. اویس بھائی کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں ماشاءاللہ. کہاں عید کی نماز پڑھی آپ نے, پڑھائی کیا کیا آپ نے؟ نہیں, نماز پڑھی ہے عراقی کی مسجد میں. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. مدنی چینل پر بھی آپ تشریف لاتے رہے رمضان میں کئی سلسلوں میں ماشاءاللہ. کوئی اچھا سا کلام سنا دیں, عید بھی ہے اور ناظرین سننا بھی چاہتے ہوں گے. آئیے سید اعلیٰ حضرت امام علیہ سنت کا کلام انشاءاللہ سنتے ہیں, توجہ کے ساتھ سماعت فرمائیں. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. وہ کمال حسن حضور ہے, وہ کمال حسن حضور ہے کہ گمان نقص جہاں نہیں,
حضور ہے یہی شمع
से मंजूर है। बात है कलाम रज़ा की, और मैं समझता हूँ क्या बात है मदनी चैनल की कि अपनी खुशियाँ हो तो अपने आका को कैसे भूल जाए। नबी पाक का जिक्र खैर हो, अल्लाह के प्यारों का जिक्र हो, अल्लाह की रज़ा वाले कामों के साथ ईद मनाई जाए तो वो ईद क्या कमाल की ईद होती है। मुफ्ती साहब, ईद के बाद शव्वाल के रोज़े भी रखने चाहिए और उसके बड़े फ़ज़ाइल भी हैं, उस बारे में भी आपसे कुछ सवाल करेंगे, मगर उससे पहले मैं एक पर्सनल सा सवाल करना चाहता हूँ। आप मदनी चैनल पर कैसे आए, क्या मतलब पहला सिलसिला कब किया और उसके आने का क्या अंदाज़ था? मदनी चैनल 2008 में शुरू हुआ जी। अब ये मुझे सुनाना चाहिए नहीं सुनाना चाहिए? अब सुनाई दें आज तो। अच्छा असद भाई तो माशाल्लाह, अच्छा इनको नहीं पता होगा, मैंने इनको भी नहीं सुनाया, मैंने कहा ये कहीं ऐसा क्या कर दिया असद भाई आपने जो मेरे लिए भी नई बात होगी। लगता है देखिए बहुत क्या सस्पेंस क्रिएट कर रहे हैं मुफ्ती साहब, सुनाना चाहिए नहीं सुनाना चाहिए, असद भाई को भी नहीं बताया, सारे नाज़रीन हो सकता है इंतजार में होंगे। यहाँ के कोई और टॉपिक छेड़ दें, असद भाई की हालत क्या होगी? चले पहले ऐसे करें, अब शवाल के रोजे बता दें आप, थोड़ी देर जो है ना असद भाई की तरफ करते हैं। ठीक है असद भाई, आप सोचते रहे आपने क्या किया है। असद भाई जिम्मेदार राब्ता करते थे ना मुबल्लिगीन से या कोई इस तरह के, तो कुछ हमारे दारुल इफ्ता के कुछ एक दो इस्लामी भाई आए अभी शुरू में, तो ऐसा ही होता था, रिकॉर्डेड भी नहीं, साथ ही 3-3 मिल के भी होते थे, और माशाल्लाह आपने सिलसिले होस्ट दारुल इफ्ता के, तो में के अभी असद भाई की कॉल आएगी ना। अब रोजे की हालत में मैं सोया को दोपहर के टाइम असद भाई का फोन आया, उठ गया मैं फौरन, बिल्कुल सीधा हो गया। मैंने कहा यार आवाज़ भी सही निकले, ये कहीं ऐसा नहीं है बाद में बोले यार इनके तो गला नहीं सही है, खराब है, क्या है, टेलीफोन पे रिजेक्शन ना हो जाए। ये तो हालांकि था मैं सोया हुआ अल्लाह बड़े, मैंने असद भाई ने सलाम लिया, मैं वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाह, बड़ी प्यारी आवाज़ असद भाई कैसे हैं, खैरियत से हैं, ठीक ठाक है माशाल्लाह। असद भाई का एक अपना अंदाज है, दारुल ताले सुन्नत में भी मसाइल भी बताते थे जी। एक बात है, मुफ्ती साहब ये कहते थे असद भाई को अगर कभी मसला ना भी आता हो ना तो उसको मुतमिन कुछ ना कुछ करते, तसल्ली दे देते उसको यानी उस बसा वो खास मसला या उससे कोई मिलती जुलती बात करके ना उसको बड़ा मुतमिन कर देते हैं, तसल्ली देते हैं ये तो मैंने कहा जी असद भाई, अब इन्होंने 2-3 बातें की, और असद भाई का भी एक ताल्लुक फैसलाबाद से, मेरा भी वहीं। बोले यार वो ट्रेन कैसे जाती है, कौन कौन सी जाती है? मैंने कहा ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, ये ट्रेनों का शेड्यूल मुझसे पूछ रहे और मैं क्या सोच के उठ बैठा हूँ कि आज ऑडिशन होगा। बोले ये अच्छा ये ट्रेन ये वो, मैं जी असद भाई वो ये मैंने 2-4 ट्रेन का तो नहीं बता दिया था कि आज असद भाई को कोयटा की ट्रेन में असद भाई ये ट्रेन भी है, असद भाई ये भी है, कुछ और देख ले, कुछ और भी सब बात तो करें, बस ठीक है जज़ाकल्लाह, और ये वो दुआ करके उसके बाद आपकी आवाज़ कम तो नहीं हो गई थी? बिल्कुल, मेरे बाद में मैं कह रहा नींद भी चलेगी असद भाई का, अब शौक तो एक था ना डायरेक्ट कब आना है। अच्छा फिर मुझे मुफ्ती कासिम साहब का भी फ़ोन आया, बोले भैया सच है दरस कुरान रिकॉर्ड कराना एक ना, तो शुरू फैज़ान कुरान के नाम से कुछ रिकॉर्डेड हुई थी, अब मैं तैयारी करके आया उसकी। अच्छा मज़े की बात ये हुई कि अभी तो हम बसों का सिलसिला शुरू करते हैं ना, तो थोड़ा सा हो तो उसके बाद आधी तसल्ली होती, कॉल्स आएंगी आधी, ये तो ये चल जाएगा चलना है। उस वक्त इतना बड़ा तैयार करके आया, जल्दी खत्म हो गया, वो मवाद ही खत्म हो गया जितनी देर का था। अभी डायरेक्टर साहब कह रहे हैं नो भी 40 मिनट का होना था, उन्होंने अपनी स्लॉट पूरी कर, वो 22 मिनट में खत्म हो गया सारा, जितना कुछ किया था वो भी 22 मिनट में खत्म हो गया। ठीक है, अब खैर ये असद भाई ने तो नहीं वापसी फोन किया दोबारा मुझे कि भाई क्या असद भाई वैसे आज आप शाम को एक एक्स्ट्रा फोन कर दीजिएगा। नहीं असल में ये भी पूछना था, मैंने कहा मुफ्ती साहब की कंप्लीट हो जाए, कॉल की बात आई, ये ट्रेन का मुफ्ती साहब से क्यों पूछा, ना शरई मसला था ना इनका रेलवे से का ताल्लुक है, बताया ना कि फैसलाबाद से ताल्लुक है, तो ये आना जाना ज्यादा रहता है। आप सोचे कि आपकी कॉल पे लोगों के कैसे कैसे अरमान जाग जाते हैं। अच्छा ये 2008 की बात है या फिर 1-2 साल बाद हुआ ये उसी के मतलब इब्तिदाई था, बिल्कुल इब्तिदाई। फैज़ान कुरान जो है वो आपका पहला सिलसिला रमजान का ही था। अच्छा माशाल्लाह, ये जब इन्होंने रब्ता किया ये तो रमजान में हुआ, फिर उसके बाद दारुल इफ्ता अहले सुन्नत नहीं, वो फैज़ान कुरान चला नहीं था बकायदा। अच्छा वो रिकॉर्डिंग्स कुछ सैंपल जैसे कुछ रिकॉर्डेड हुई थी, उसके पहले हमने मुफ्ती कासिम साहब के देखे थे मैंने कुछ आके। सही है। तो मेरी एक अपनी कोशिश अब्दुल हबीब भाई ये होती कि जब जिम्मेदारी लूँ ना तो फिर उसको मैं करता हूँ निभाने की। एक जुमला मैं शफीक भाई का अर्ज कर देता हूँ, वैसे तो बहुत सारी यादें बहुत सारे जुमले हैं, ज़ाहिर है दारुल इफ्ता में हमने एक साथ वक्त गुजरा और जामिया में भी
गुलिस्तान जोर में एक साथी थे, तो इनके कई जुमले हैं जो दारुल इफ्ता में कश्तेज़ार हैं। तो एक इनका जुमला है, कोई ऐसी बात कर दे ना, कोई अनोखी बात कर दे, या कभी ये खुद ज़ौक़ में हो तो कह देते हैं कि ये जो बात करने जा रहा हूँ ना ये किताबों में ना खिताबों में है। क्या बात है। नहीं, ये तो हमने बहुत सारी बातें हज़रत की सुनी हैं, और बहरहाल ये माशाल्लाह अल्लाह पाक हमारी मोहब्बत सलामत रखे। और अच्छा जनाब, अब वो शव्वाल के तो अच्छा, वो पहला सिलसिला तो अभी तक आया ही नहीं है, वो कौन सा सिलसिला था जिसमें आपके भूल गया? सही बात है, बाकायदा पूरी के मैंने प्रॉपर सिलसिला पहला उस तरह, फिर दारुल ताइल सुन्नत का ही किया। अच्छा, उसी में फिर दारुल ताइल सुन्नत का, और उसमें आप लोगों ने हमें जो आजमाइश में डाला था। बात माफ करते हैं हज़रत, आप तो सारे पुराने राज आप खोल रहे हैं। अब बड़े बड़े निगरान साहब आप भी देना। अच्छा, मैं ही था। अच्छा, आप भी हज़रत। चले जनाब, बारी अब मेरी है। कासिम साहब तशरीफ फरमाए, उसके बाद हम इधर एक और तीनों से एक एक सवाल होना है। ठीक है, इस तरह चल रहा था शुरू के सिलसिले जो ऐसे इस तरह होता था। अच्छा, अब वो सवाल भी और जवाब भी देना है, साथ मुफ्ती साहब भी बैठे हुए। अब जवाब बिल्कुल याद भी हो, लेकिन उस तरह बयान करना ये एक आसान काम नहीं होता। उस तरह नाज़रीन को जवाब देने से ज्यादा उस्ताद को सबक सुनाना में आता होगा। अच्छा, आज भी जो है ना ये वाला मामला होने लगा था, पता नहीं किसी वजह से मुफ्ती कासिम साहब तशरीफ नहीं लाए, तो इन्होंने आते ही पहला सवाल ये किया, मुफ्ती साहब कब आएंगे? तो मैंने कहा, मैंने मुफ्ती साहब को डेलिबरेटली थोड़ी देर बाद का अर्ज किया था कि आप जरा खुल के बात कर लें, क्योंकि उस्ताद साहब आ जाते हैं तो फिर नॉर्मली थोड़ा सा वो रिजर्व हो जाते हैं। और ज़ाहिर है माशाल्लाह ये भी हमारी एक तरबियत है कि एक अदब का मामला है। अल्लाह पाक हमारे मुफ्ती कासिम साहब को, मुफ्तियान किराम को सलामत रखे। तो बहरहाल अब शव्वाल के रोज़े, शव्वाल के रोज़े 6 रोज़े रखने की जो फजीलत है, तो उसमें 2 शवाल से ही शुरू करना ये ज़रूरी नहीं है उसको। अगर पूरे महीने में रखने हैं, और अहनाफ के नज़दीक तो बेहतर यही है कि अलग अलग रखे जाएं, ये एक साथ इनको ना रखे। कोई रखता है फजीलत मिलेगी, जायज़ है बिल्कुल, लेकिन बेहतर ये है कि इसको आप अलग अलग करके रखें। पहले हफ्ते 2 रख लें, फिर 2 रख लें, फिर 2 रख लें। अगर उसमें भी जुमेरात जुम्मा चूज कर लें तो उसकी फजीलत पीर शरीफ भी हो जाएगा माशाल्लाह। तो इसमें माशाल्लाह कई लोगों की ये नियत होती है कि एक रमज़ान गुजरा है, कंटिन्यू रूटीन बनी हुई है, तो जो आज एक दिन का ही माना जा रहा है, तो उसके बाद फिर कंटिन्यू रख लेते हैं कि अभी एक पैकेज कंप्लीट हो गया। 6 दिन के बाद फिर ईद भी मनाते हैं, शशा ईद कहलाता है, शशा ईद जो है। हाँ, मतलब वो घर में अच्छा खाना वगैरह के चले आज पूरे माशाल्लाह। हाँ, इसकी फजीलत देखे ना कि जो शव्वाल के 6 रोजे रखे, रमजान के पूरे रोजे रखे, तो उसे पूरे साल के रोजे रखने का सवाब मिलता है। और अगर मल्टीप्लिकेशन भी देखें तो एक माह, हमारा कहते हैं ना कि एक नेकी 10 गुना मिलता है, तो एक माह के 10 महीने हो गए, तो अब 6 दिन के 60 दिन हो गए, तो वो भी 2 महीने हो गए, तो पूरा साल जो गोया माशाल्लाह कवर हो जाता है। तो ये बरकत 360 पूरे जो इस्लामिक डेज होते हैं, हमें पूरे साल के रोज़ों का सवाब कमाना चाहिए। कुछ और कॉल्स भी लेते हैं। मुझे वो आपकी वो असद भाई वाली कॉल से वो एक हिकायत याद आ गई। आज हाजी अमीन नहीं है तो मैंने कहा थोड़ा सा, हाँ, वो एक साहब जो थे उन्होंने कोई नई घड़ी ली। अच्छा। और वो दोस्तों के पास बाहर आए, मेहमान उनके घर में आए, तो वो बार बार हाथ जो है ना वो यूं करें और ऐलान करें। मैं नहीं दिखा रहा भाई, ऐसा ना, मेरी नई नहीं है, मेरी पुरानी है, ये नई हिकायत ना बन जाए। तो वो जो है वो हाथ हिलाते थे कि भाई कोई बात करे, पूछे तो सही यार इतनी महंगी घड़ी कहाँ से ली। अब कोई ना कहे, कोई बात ही ना करे, वो बहाने करें कोई बात। अब उन्होंने क्या किया, छोटी सी एक आग जो है ना घर के बाहर लगा दी कि कुछ और लोग जमा हो जाएं। तो किसी कचरे के ढेर में आग लगाई होगी, तो पड़ोसी निकले, भाई क्या हुआ क्या हुआ? तो कह रहे यार देखो आग लग गई है, आग बुझाओ सब मिलके। तो देखते देखते घर में आग लग गई। अल्लाह। अब जनाब फिर तो बहुत लोग जमा हो गए। तो जब बहुत शोर शराबा हो तो किसी ने आकर कहा यार ये घड़ी कहाँ से ली है, बड़ी अच्छी है। बोला यार पूरा घर जल गया, इसके बाद मेरी घड़ी याद आई तुम्हें। तो बाज़ वक़्त कुछ लोगों से जो है ना बड़ी तवक्को होती है कि कॉल आएगी तो कुछ कहेंगे, तो ये ट्रेन के शेड्यूल पूछते हो यार आप ऐसा करते हो। चले जरा आप कॉल दे दीजिएगा। चले ना। अब्दुल हबीब भाई की बारगाह में अर्ज है कि गुलाम रसूल और फैजान भाई को तो आपने बुला लिया, अब कनीस फातिमा को भी बुलाया जाए। एक प्रोग्राम करेंगे इंशाल्लाह। आज के इस एपिसोड से अच्छा लगा कि हम इन बच्चों को बुलाएं और साथ इनके सामने वो एनिमेशन भी हों और ये उसकी रियल टाइम में वॉइस दें, तो एक बहुत अच्छा सिलसिला बन सकता है। करेंगे इंशाल्लाह। ऐसा दूसरा आइडिया आज के प्रोग्राम इंशाल्लाह। 2 आइडिया मिल गए। चले अगले कॉल दे। मेरा नाम फातिमा अत्तारिया है। प्यारे अब्दुल हबीब अंकल, आपको हमारी जानिब से बहुत बहुत ईद मुबारक हो। खैर मुबारक हो, आपको भी ईद मुबारक हो। अगली कॉल दीजिए।
طارق اقبال مصر سے. عبدل حبیب بھائی آپ کا پیارا سلسلہ خوشبو عید ماشاءاللہ بڑا پیارا دیکھ رہے ہیں, بڑا مزہ آ رہا ہے. آج تو آپ نے ایک پورا پھولوں کا گلدستہ سجایا ہوا ہے جس سے بڑی پیاری پیاری مدنی خوشبو آ رہی ہے. اللہ تعالیٰ آپ کو اور آپ کے تمام گھر والوں کو سلامت رکھے. میری طرف سے آپ کو اور آپ کی ساری مدنی ٹیم کو عید مبارک. اللہ آپ کو ہزاروں ایسی خوشیاں نصیب فرمائے. ماشاءاللہ, بہت شکریہ جناب, بہت شکریہ. ہمارے ساتھ رکن شورا علی بھائی ہیں, بہت ساری باتیں ان کے ساتھ بھی کرنی تھیں لیکن اب تو وقت بھی ہمارے سلسلے کا اختتام پر ہے. علی بھائی کچھ آپ فرمانا چاہیں, اور ماشاءاللہ بنگلہ مدنی چینل اور بنگلہ دیش میں مدنی کام, یہ بہت بڑی کاوش ہے ہمارے رکن شورا کی. اس کے علاوہ بھی بہت ساری ذمہ داریاں ہیں. آج کل تو مجلس بیرون ملک کے ذریعے بہت سارے ملکوں کے معاملات کو علی بھائی ہمارے ساتھ دیکھتے ہیں, اور ماشاءاللہ بڑی یادگار یاد ہے علی بھائی سے وابستہ ہے. باب المدینہ کراچی سے باہر میرا پہلا تنظیمی سفر اندرون سندھ کا ہوا تھا. اس وقت مجلس مالیات کے ساتھ ترکیب تھی, تو 3-4 شہروں میں جانا ہوا تھا. بائی روڈ گئے تھے اور علی بھائی کے ساتھ سفر ہوا تھا. اچھا, علی بھائی سے میری پہچان, شاید علی بھائی کو تو یاد نہیں ہوگا, ہم تو اس زمانے میں جونیئر ہی تھے ماشاءاللہ. یہ ون آف دا سینئر اراکین شورا میں سے. علی بھائی سے پوچھیں گے بھی یہ کب رکن شورا بنے. علی بھائی کو شاید یاد ہو کہ نہ یاد ہو, کراچی میں 3 دن کا اجتماع ہوا تھا اور فجر کے بعد ایک مشورہ کال ہوا تھا. کچھ سیریس میٹر تھا. وہ میٹر تو مجھے میٹر بھی یاد ہے, لیکن کچھ معاملات ہو جاتے ہیں, تنظیم ہے نا, کہ کچھ سمجھانا ہوتا ہے, ذمہ داران سے کوئی مسٹیک ہو جاتی ہے, آپس میں کوئی انڈرسٹینڈنگ. تو ہمیں بھی بلایا گیا تھا, ہم اپنے علاقے سے گئے تھے 3 روزہ اجتماع میں. تو فجر کے بعد نارملی مشورہ تو ویسے ہی سونے کا ٹائم ہوتا ہے, رات جاگے, تو فجر کے بعد بلایا گیا اور ایک جگہ پر ذمہ داران کو جمع کیا گیا. وہاں نگران شورا بھی تھے. اچھا, میں علی بھائی کو دیکھتا تھا لیکن اتنا پتہ نہیں تھا. تو اس مشورے میں زیادہ کلام انہوں نے کیا تھا. تو وہ جو اتنا مطلب ڈپی تلی گفتگو ہے, بڑی ڈپی تلی گفتگو اور جو انداز تھا, تو میں نے کہا یہ کتنی ماشاءاللہ پیاری بات کرتے ہیں. اور ویسے بھی علی بھائی کو جب بھی ہم نے دیکھا ماشاءاللہ ایک تجربہ جھلکتا ہے ان کی گفتگو میں. علی بھائی کب رکن شورا بنے آپ؟ 2000 میں جب شورا کا اعلان ہوا تھا نا پہلی, اسی وقت دیکھا میں نے کہا نا, یعنی یہ سب سے پہلی شورا میں سے ہے ماشاءاللہ. پاک ان کو درازی اوپر بالخیر دے. یہ ہمارے وہ سینئر ہیں جن سے ہم لوگ سیکھتے ہیں ماشاءاللہ. اور ایک اور خوبصورت بات ان میں بتاؤں, یہ بڑوں کی بڑی باتیں ہوتی ہیں. مطلب میں تو ان کے حوالے سے ان کے سامنے بہت جونیئر ہوا نا, آج یہ ہمارے ساتھ ہماری مجلس بیرون ملک میں بھی ہیں. ایک حوصلہ دینا, میں بنگلہ دیش ان کے ساتھ گیا, بہت کلوزلی ان کو دیکھا, ایک عاجزی ان کی ساری, اور پھر حوصلہ دینا, آگے بڑھانا. تو ماشاءاللہ یہ بڑوں کی ہی بات ہے جو آگے بڑھاتے ہیں اور آج بھی ماشاءاللہ پیار دیتے ہیں. علی بھائی اب کچھ فرمائیں, آپ ہمارے ناظرین سے بھی کچھ بات کر لیں. مجھے اصل میں وہ رکن شورا کا آپ نے پوچھا نا, جی, اس سے پہلے جیسے اسٹارٹ میں بات چل رہی تھی امیر علیہ سنت کی زبان سے نکلنے کا, جی, تو آپ کو تو شاید یاد ہوگا کہ مجالس بنانے کا امیر علیہ سنت کا بہت پرانا تھا کہ مجالس بنے, اور اس طرح تو شورا نہیں بنی تھی اس وقت, کوئی مجلس نہیں بنی تھی. صحیح. تو کیونکہ رہائش حیدرآباد میں تھی, تو حیدرآباد کے کچھ اسلامی بھائی امیر علیہ سنت کے آستانے میں پیر کالونی میں آئے ہوئے تھے. تو امیر علیہ سنت حوصلہ تو بڑھاتے ہیں, آپ یہ سنبھال لیں, آپ یہ سنبھال لیں. تو چند اسلامی بھائی بیٹھے ہوئے تھے, تو اس میں سے مجھے کہا کہ یار سندھ کی ہم کوئی مجلس بناتے ہیں, آپ سنبھال لینا. اللہ. تو میرے پاس اس وقت صرف ایک علاقہ تھا حیدرآباد کا, تو میں نے کہا چلو پیر صاحب حوصلہ افزائی کرتے ہیں. یہ پاپا میں تو, حضرت صاحب کہتے تھے, حضرت صاحب میں تو کیسے کروں گا. بولا نہیں انشاءاللہ ہو جائے گا یہ. پھر میرے بعد کہا فاروق جیلانی بھائی کو کہ فاروق بھائی بھی سنبھال سکتے ہیں سندھ یہ. اچھا, اس کے بعد شورا بن گئی. اچھا, فاروق بھائی کے پاس بھی اس کو کوئی بڑی ذمہ داری نہیں تھی. وہ میرے خیال میں قافلہ ذمہ دار تھے کسی علاقے کے. صحیح. تو اب شورا بن گئی, سندھ کابینہ بنی, مجھے ذمہ داری مل گئی. جیسے مفتی صاحب نے بتایا نا, یہ تو خوش طبعی اب بعض اوقات ہوتی ہے. فاروق بھائی کہتے ہیں باپا نے میرا بھی تو نام لیا تھا, شورا میں آئے نہیں تھے یہ. اچھا, وہ ذمہ داری میں پورا ہوا بعد میں. ہاں جی, وہ بڑھتے بڑھتے سندھ کے قافلہ نگران تو بن گئے تھے. بولے یار قافلے تک تو پہنچ گیا, ابھی تک وہ نہیں ہوا جو بابا نے فرمایا تھا یہ. اور اب پھر دیکھیں کہ میں بنگلہ دیش گیا, ان کو شورا میں لیا, اور شورا کی طرف سے سندھ کے وہ نگران بنے. وہ امیر علیہ سنت کا فرمان بات ہے, وہ کہتے ہیں کیسے پورا ہوتا ہے جا کے, کیا بات ہے. اور ماشاءاللہ علی بھائی کا بنگلہ دیش جانا اور شورا کا یہ ڈیسیشن ون آف دا امیزنگ ڈیسیشن ہے. اور اس کے بعد جو سیرت کی جب کتاب لکھی جائے گی تو اس میں بنگلہ دیش کا بہت بڑا بات ہے. بہت, میں تو رشک کرتا ہوں, یقین کریں. اچھا, یہ اکیلے نہیں, پوری فیملی کے ساتھ بنگلہ دیش میں گیا ہوں بھائی. مطلب اٹس ناٹ ایزی, مطلب کراچی اور حیدرآباد میں رہنے والا بندہ, اور پھر اتنی بڑی ذمہ داری, اور آپ کو دوبارہ سے باغ لگانے کا کہا جائے, آپ کا بڑا پورا زبردست گلشن چل رہا ہو, آپ کو کہ اس کو چھوڑ دو اور جاؤ آپ صحرا میں خوب پھول کھلاؤ. اور انہوں نے کر دکھایا ماشاءاللہ. اور اللہ پاک ان کے لیے, ان کی نسلوں کے لیے یہ بنگلہ دیش کا مدنی کام, بنگلہ دیش مدنی چینل اور یہ ساری چیزیں ثواب جاریہ کا باعث ہو رہا ہے. وہ تو دیکھ کر ایمان تازہ ہو جاتا نا, ایمان تازہ ہو جاتا. علی بھائی تو ہمارے زون نگران بھی, مجھے بھی ماشاءاللہ بڑا حوصلہ دیتے ہیں اور بہت آگے ماشاءاللہ بڑھانے کی کوشش کرتے ہیں. ان کی انہی باتوں سے
جو یہ بنگلہ دیش کا سفر، پھر کراچی آ جانا، اور پھر اس طرح جیسا مرکز نے کہا ماشاءاللہ بہت اللہ تعالیٰ ان کو برکت عطا فرمائے، اطاعت گزار ہے۔ میں صرف ایک سوال ان سے کرنا چاہتا ہوں، اگر ان کی سیرت پہ کتاب لکھی جائے، بنگلہ میں لکھی جائے، اردو میں لکھی جائے؟ سبحان اللہ، پہلے کر دیں گے نا، دو زبانوں میں ہمارے ترجمے تو بہت ساری زبانوں میں ہو جاتے ہیں۔ اب تو یہ انٹرنیشنل بھائی، اب مجلس اب صرف بنگلہ دیشی کیوں بھائی، کتنے سارے ممالک کی ذمہ داریاں ان کے پاس ہیں، یہ دیکھتے ہیں تو پھر تو بہت ساری زبانوں میں ہوگی نا۔ چلیں جناب، بہت شہزادے ماشاءاللہ رضا جی بھائی، رضا بھائی اصل میں ایک یہ جو نا دیکھیں ایک انسان زندگی میں کام کر لیتا ہے، اللہ پاک کروا دے، کرم کر دے، بعد میں بعض اوقات ہوتا ہے کہ میرے بعد اللہ کرے میرے خاندان میں سے بھی کوئی کرے تو میرے لیے مرنے کے بعد بھی ثواب جاریہ ہو۔ وَاجْعَلْ لِي وَزِيرًا مِّنْ أَهْلِي، یہ دعائے موسیٰ، اور یہ ماشاءاللہ اب علی بھائی کے صاحبزادے رضا بھائی ماشاءاللہ بنگلہ دیش مدنی چینل کے بھی ہیڈ ہیں، اور پاکستان کی طرف سے یعنی ہماری مجلس بیرون ملک کی طرف سے بنگلہ دیش کے تمام مدنی کاموں کو بھی وہ ہیڈ کرتے ہیں، یعنی بیٹے کو ایسا نعم البدل بنا دیا کہ اب ماشاءاللہ ان کے پاس دوسری ذمہ داریاں اور وہ بنگلہ دیش والا چیپٹر وہ دیکھ رہے ہیں، تو کیا بات ہے، اللہ ہم سب کی اولادوں کو ہماری آنکھوں کا نور بنائے، ثواب جاریہ کا باعث بنائے۔ اشفاق بھائی سلسلہ آلموسٹ ہمارا اس اختتام پذیر ہے، نئی ٹیم ہماری آ چکی ہے، بہت خوبصورت ہمارا سیگمنٹ ہے عید پھولوں کے ساتھ، کوئی اعلان بھی تھا آپ دکھائیں۔ کلام کا ہم نے ذکر کیا تھا کہ خوبصورت سا نیا کلام مدنی چینل پہ بھی آ رہا ہے، یوٹیوب پر آ چکا ہے 2 بجے کے آس پاس، نعت پروڈکشن پہ بھی انشاءاللہ آ جائے گا کچھ دیر میں۔ آئیے چلتے ہیں، خوبصورت سا کلام سنتے ہیں مولانا عبدالحبیب اتاری کی آواز میں، بڑی پیاری پیاری نصیحتیں بھی ہیں، کچھ رات کا بھی ذکر ہے، تو آپ ابھی دن میں بھی سن لیں، رات میں بھی سن لیجئے گا، پھر موقع بنے تو یوٹیوب سے ڈاؤن لوڈ کر لیجئے گا، تو جب چاہے سن سکتے ہیں، پھر جب چاہے سن سکتے ہیں۔ کلام سے پہلے یہ بھی تھا کہ مصر سے کال تھی، اچھا، اور آپ کا ایک پرومو بھی چلا تھا مصر کا گھوڑے پہ، تو لوگ بڑا انتظار کر رہے ہوں گے، گھوڑا بڑا مشہور ہو گیا ہے جی۔ مصر والا سلسلہ انشاءاللہ شام 7:30 بجے روزانہ تینوں عید کے تینوں دن چلے گا، رازوں کی سرزمین، اور یہ صرف 3 ایپیسوڈ نہیں ہے، یہ پھر ہر ہفتے بھی چلے گا بعد میں، کیونکہ کافی سارا اس میں ہم نے ریکارڈنگ کی ہے، تو آپ کو ہر ہفتے انشاءاللہ کچھ نہ کچھ زیارتیں کرائیں گے جی۔ تینوں دن گھوڑے پہ ہوں گے؟ تینوں دن گھوڑے پہ نہیں ہوں گے، بلکہ شاید ان 3 دنوں میں تو گھوڑے پہ چڑھا بھی نہیں ہوں گا میں، وہ اگلے سلسلے وہ گھوڑا آگے ہے۔ چلے جناب آئیے دیکھتے ہیں وہ کلام۔ مانگ لو چشم تر مانگ لو، درد دل اور حسن نظر مانگ لو، سبز گنبد کے سائے میں گھر مانگ لو، مانگنے کا مزہ آج کی رات ہے، آج یا رسول اللہ یا نبی یا رسول اللہ سلام علیک یا حبیب اللہ سلام علیک یا نبی اللہ سلام علیک یا نور اللہ سلام علیک۔ فاصلوں کو تکلف ہے ہم سے اگر، ہم بھی بے بس نہیں، بے سہارا نہیں، فاصلوں کو تکلف ہے ہم سے اگر، ہم بھی بے بس نہیں، بے سہارا نہیں، خود انہی کو پکاریں گے ہم دور سے، راستے میں اگر پاؤں تھک جائیں گے، یا رسول اللہ سلام علیک یا حبیب اللہ سلام علیک یا نبی اللہ سلام علیک یا نور اللہ سلام
جائیں گے اور گلیوں میں قصدن بھٹک جائیں گے ہم مدینے میں تنہا نکل جائیں گے اور گلیوں میں قصدن بھٹک جائیں گے ہم وہاں جا کے واپس نہیں آئیں گے ڈھونڈتے ڈھونڈتے لوگ تھک جائیں گے یا رسول اللہ یا نبی یا رسول اللہ سلام علیک یا حبیب اللہ سلام علیک یا نبی اللہ سلام علیک یا نور اللہ سلام علیک اے مدینے کے زائر خدا کے لیے داستان سفر مجھ کو یوں مت سنا اے مدینے کے زائر خدا کے لیے داستان سفر مجھ کو یوں مت سنا دل تڑپ جائے گا بات بڑھ جائے گی میرے محتاط آنسو چھلک جائیں گے یا رسول اللہ سلام علیک یا حبیب اللہ سلام علیک یا نبی اللہ سلام علیک یا نور اللہ سلام علیک ان کی چشم کرم کو ہے اس کی خبر کس مسافر کو ہے کتنا شوق سفر ان کی چشم کرم کو ہے اس کی خبر کس مسافر کو ہے کتنا شوق سفر ہم کو اقبال جب بھی اجازت ملی ہم بھی آقا کے دربار تک جائیں گے یا رسول اللہ یا نبی اللہ یا رسول اللہ سلام علیک یا حبیب اللہ سلام علیک یا نبی اللہ سلام علیک یا نور اللہ سلام علیک پھر بلا لو مدینے میں عطار کو اپنے قدموں میں رکھ لو گو
الحبیب صلی اللہ تعالیٰ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ مدنی چینل کے ناظرین، اب جو ہمارا نیا سیگمنٹ اور نیا سلسلہ شروع ہوا ہے اس کا نام ہے عید پھولوں کے ساتھ۔ یہ کن پھولوں کی بات ہو رہی ہے؟ پاکستان میں جب یہ سچویشن کریٹ ہوئی لاک ڈاؤن کی، تو اس کے بعد جہاں بہت سارے لوگ بے روزگار ہو گئے، جہاں بہت سارے لوگوں کو راشن کی ضرورت ہوئی، امداد کی ضرورت ہوئی، دعوت اسلامی نے یہ کام شروع کیا اور الحمدللہ آج کی تاریخ تک 4 لاکھ سے زائد خاندانوں تک راشن، کیش اور پکا ہوا کھانا ہم پاکستان کے مختلف حصوں میں، اور نہ صرف پاکستان بلکہ دنیا کے کئی ملکوں میں پہنچا چکے۔ مگر اس کے ساتھ ساتھ ایک اور ڈیزاسٹر، ایک اور یوں سمجھے کہ بڑا سانحہ ہو سکتا تھا، اور وہ تھا تھیلیسیمیا کے مریضوں کو، بچوں کو خون نہیں مل رہا تھا۔ ان بچوں نے سوشل میڈیا پر آ کر، یا کچھ اداروں نے سوشل میڈیا پر آ کر اپیل کی کہ ہمیں خون دیجیے، ورنہ کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ بچوں کے ساتھ یہ حادثہ ہو جائے، کیونکہ ہر 15 دن کے بعد ان کو خون لگنا ضروری ہے۔ اور پھر وہ ہوا جو کبھی پاکستانیوں نے نہیں دیکھا تھا۔ پاکستان کی تاریخ میں کبھی ایسا نہیں ہوا کہ کسی ایک سنگل آرگنائزیشن نے صرف 40 سے 50 دن کے اندر 18,000 سے